इस नावल का खुलासा आपके लिए हाजिर है। गुस्से से इसे यूं लग रहा था जैसे इसके दिमाग की कोई शरियान ज़रूर फट जाएगी। उनके टुकड़ों पर पलने वाली मामूली शक्ल सूरत की मालिक सायरा, जिसने हमेशा उसकी उतरन पहनी थी, ज़िंदगी के सबसे बड़े इम्तहान में इसके मुकाबिल आन ठहरी थी। आखिर कुछ तो इसने बढ़ावा दिया होगा अली अहमद को कि वो अपनी सगी चचाजाद बचपन की मंगेतर को भूलकर अब इसका नाम ले रहा था। ये लड़की जिससे इसकी नफ़रत इंतहा दर्जे की थी, और अब फिर वो लड़की इसका सकून तहबाला करने के लिए इसकी ज़िंदगी में एक बार फिर मौजूद थी। फिर इसने कुछ सोचकर ख़ुद को आसूदा महसूस किया। इसे एक बार फिर वही खेल खेलना था, शायद कि इस बार जीत इसका मुकद्दर बनती। अस्सलामु अलैकुम। एक बहुत ही खूबसूरत सा कंप्लीट नावल आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसका नाम है दुआए खैर हूँ। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर इस नावल का आगाज़ करते हैं। इस दफ़ा अवाइल अप्रैल से ही आइंदा होने वाली गर्मी की शिद्दत का अंदाज़ा किया जा सकता था। गाड़ी आई तो थी दोनों को यूनिवर्सिटी से पिक करने, पर हमेशा की तरह ऐन वक्त पर यशफीन का मूड फुप्पो की तरफ जाने का बंद किया। वो जाए भाड़ में, इसे परवाह नहीं थी। वो इससे पहले आकर गाड़ी में बैठ चुकी थी जब 10 मिनट बाद यशफीन की तशरीफ़ आवरी हुई। ड्राइवर, जल्दी करो, मुझे फुप्पो की तरफ छोड़ दो। इसकी तरफ देखे ध्यान दिए बगैर इसने बैठते ही हुक्मिया अंदाज में कहा और सीट बैग से कमर टिकाकर आंखें मूंद लीं, गोया गाड़ी में सिरे से और कोई मौजूद ही ना हो। दुआ, जो गर्मी और इंतज़ार की कोफ्त से पहले ही नाक तक बेजार बैठी थी, हड़बड़ा कर सीधी हुई। क्या मतलब? तुम्हारा पहले तो ऐसा कोई इरादा नहीं था। अगर था भी तो मुझे बताना चाहिए था, ताकि मैं पॉइंट से घर चली जाती या फरवा से कहती कि वो मुझे ड्रॉप कर देती। अब बता दिया है, अब चली जाओ। आंखें मूंदे मूंदे कमाली इत्मीनान से जवाब आया था। मकसद दुआ को तपाना ही था, जिसने बहुत गुस्से से इसकी तरफ देखा, फिर ड्राइवर को देखा, जो बैक मिरर में से ये सारा तमाशा देखते हुए इंतज़ार कर रहा था कि आया गाड़ी घर जाने वाली सड़क पर डाले या मुखालिफ सिमत में जाने वाले फुप्पो के घर के रास्ते पर ले जाए। हालांकि गाड़ी में मौजूद तीनों नफूस ये बात जानते थे कि आखिरी हुक्म यशफीन का ही माना जाएगा, कि वो दुनिया में मनवाने का हक़ लेकर ही पैदा हुई थी, और यही हुआ। दुआ अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई बग़ैर कुछ कहे। इसके गाड़ी का दरवाज़ा ठक से बंद करने पर एक इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट ने यशफीन के लबों का अहाता कर लिया। चलो ड्राइवर, हम लेट हो रहे हैं। सीधी होते हुए इसने ड्राइवर से कहा और गाड़ी के चलते ही सड़क की साइड में नज़र झुकाकर तेज़ी से चलती दुआ को देखकर सुकून सा अपने अंदर उतरते महसूस किया। वो तेज़ी से चलती मेन रोड तक पहुंचने के लिए दिल ही दिल में यशफीन को हज़ारों सलावातें सुना रही थी, जब एक गाड़ी इसके पास आकर रुकी। उज़ैर हमदानी को गाड़ी से उतरते देखकर इसके कोफ्त बेजारी में 1000 गुना इजाफा हुआ था। आइए दुआए खैर, आपको छोड़ दूँ? नाहिद संजीदगी से कहा गया। जी नहीं शुक्रिया, मैं चली जाऊंगी, कहते के साथ इसने कदम भी आगे बढ़ा दिए थे। वो यासियत से देखता रह गया, जबकि यशफीन की घटिया चाल को समझते वो तकरीबन 1.5 घंटे बाद घर पहुंच पाई थी। अमूमन वो दोनों आधे घंटे में ही पहुंच जाया करती थी। अम्मी ने इसका धूप से और गुस्से से लाल भभो का चेहरा देखा। यशफीन नहीं आई। किचन में जाते जाते उन्होंने सोफ़े पर आड़ी तिरछी पड़ी दुआए खैर से पूछा था। नहीं, अपनी फुप्पो की याद सताने लग गई अचानक। इसे तो यूनिवर्सिटी गेट से ही गाड़ी मुड़वा ली। अम्मी ताज़ा रोटियां बनाने के लिए फ्रिज से आटा निकाल रही थी। वो भी वहीं आ गई और किचन में पड़ी छोटी टेबल के गिर्द पड़ी 2 कुर्सियों में से एक पर बैठ गई। चाहते हुए भी अम्मी को ये ना बता सकी कि सुबह इसने यशफीन से कहा था कि वो 1 बजे ही गाड़ी में पहुंच जाए। अम्मी की तबीयत कुछ ठीक नहीं है, आज का प्रैक्टिकल अटेंड नहीं करेगी, लेकिन हमेशा से 1 बजे गाड़ी में पहुंच जाने वाली यशफीन ने जानबूझकर आधा पौन घंटा तो लगा ही दिया था बाहर आने में। इतनी देर मैं प्रैक्टिकल में ही शरीक हो जाती, वो किलस कर सोचती रही, और यशफीन के मोबाइल पर बेल देती रही, जिसे दूसरी तरफ बिज़ी कर दिया गया था। आप रहने दें, मैं कर लेती हूँ। ये बताएं तबीयत कैसी है बाप की? इसने ज़बरदस्ती हाथ पकड़कर उनको कुर्सी पर ला बिठाया। वो कहती रह गई कि तुम थकी हुई आई हो। कल से उनका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ था। डॉक्टर ने किसी भी टेंशन का ना लेने का कहकर रेस्ट भी बताया था।
मगर इसे ये भी पता था कभी भी घर के कामों से हाथ नहीं रोकती थी। इसका ज़रूरी टेस्ट ना होता तो वो छुट्टी कर लेती, पर वो इसकी पढ़ाई के हवाले से नर्म और शफीक अम्मी से हटकर सख्त गीर माँ बन जाया करती थी। दोनों माँ बेटियों ने मिलकर खाना खाया। बाबा तो शाम को ही आते थे। चाय पीने के बाद नमाज पढ़कर अम्मी को सोने के लिए चली गई, जबकि इसे बावजूद कोशिश की नींद ही नहीं आई। आहा, आज तो बड़े बड़े लोगों ने हमारे गरीब खाने को रौनक बख्शी है, सलमान चहक कर बोला। साथ ही मुतलाशी निगाहों से इसके पीछे भी निगाह की, शायद वो भी कहीं नज़र आ जाए। पर मायूसी होने पर दिल की बात ज़ुबान पर ले ही आया। यूनिवर्सिटी से आ रही हो ना यशवी? तुम्हारी वो आदम बेजार बहन नहीं है तुम्हारे साथ? मत बुलाया करो इसे मेरी बहन, कितनी बार कहा है। इसके सरसरी पूछने पर भी वो भड़क कर बोली। वो तो शुक्र है कि फुप्पो के आने पर यशवीन उनकी तरह मुतवज्जा हो गई, तो बात वहीं पर रह गई। गुस्से से इसे यूँ लग रहा था जैसे इसके दिमाग की कोई शरियान ज़रूर फट जाएगी। उनके टुकड़ों पर पलने वाली मामूली शक्ल सूरत की मालिक सायरा, जिसने हमेशा उसकी उतरन पहनी थी, इसका झूठा खाया था। वो ज़िंदगी के सबसे बड़े इम्तहान में इसके मुकाबिल आन ठहरी थी। आखिर कुछ तो इसने बढ़ावा दिया होगा अली अहमद को, अपनी नज़रों से या अल्फाज से, कि वो अपनी सगी चचाजाद बचपन की मंगेतर को भूलकर अब इसका नाम ले रहा था। टहलने से भी गुस्सा कम ना हुआ तो वो झटके से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई। अम्मा बरामदे में बैठी किसी गहरी सोच में थी। कहाँ है वो बदजात? मैं कहे दे रही हूँ अम्मा आपको, बस बहुत हो गई हमदर्दी। देख लिया आपने मोहब्बतें लुटाने का अंजाम इस आवारा पर, और इसने जो इनाम दिया है इसका वो भी देख लिया। गुस्से से बोलते बोलते इसका सांस फूल गया। बस करो बेटा, इसने भला इस गरीब का क्या कसूर? इसके तो फरिश्तों को भी नहीं पता। अरे वाह, कैसे नहीं पता इसको? इसके किसी इशारे के बगैर ही अली अहमद दीवाना हुआ जा रहा है इसका। अम्मा बहुत भोली हैं आप, अब आपका ज़माना नहीं रहा। जब लड़कियां पर्दे की बोबो होती थी, इतनी भोली भाली कि किसी बात का पता ही नहीं होता था। ये घुन्नी मीसनी लड़की ऊपर ऊपर से ऐसी दिखती है, वरना गुनों की पूरी है ये। आपको क्या पता रोज़ कॉलेज जाने के बहाने कहाँ कहाँ की खाक छानती है। वहीं रास्ते में कहीं फंसा लिया होगा, वरना अली अहमद तो मेरे गुण गाते ना थकता था। अच्छा तुम बैठो, मैं बात करूँगी सायरा से, वो आ जाए तो। अम्मा ने हाथ से पकड़कर इसे पास बिठाना चाहा तो इस बात पर उल्टा भड़क उठी। बात नहीं करेंगी, निकाल देंगी इसको इस घर से। ऐसे कैसे निकाल दूँ? मेरे मरे भाई की निशानी है, फिर जवान जहान। अली अहमद की तरफ से हुआ है पसंदीदगी का इजहार। सायरा तो बेखबर है इस सारे मामले से, और अब तो अली अहमद कहे भी तो मैं तुम्हारी शादी से हरगिज़ नहीं करने वाली। मेरी बेटी को इतनी गिरी पड़ी नहीं कि एक दफ़ा कोई इसके लिए ना कर दे, फिर हज़ार नाक रगड़े भी तो मैं कभी ना दूँ रिश्ता। अम्मा की जहनी रौ दूसरी जानी मुड़ चुकी थी, जबकि सजीला शौक से बैठी अम्मा को देखे गई, जिनके दिल पर सायरा की मोहब्बत के नकोश इतने गहरे थे कि वो इसकी जानिब ध्यान दिए बगैर सारा कसूर अली अहमद का गर्दान रही थी। सायरा नवी जमात में थी जब अम्मा के भाई और भावज एक ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक हो गए। अम्मा की मोहब्बत ने जोश मारा और वो डरी सहमी भतीजी को शहर से अपने साथ गांव ले आई। सजीला की ही हम उम्र वो खूबसूरत सी लड़की कितने दिन इस सदमे से ना निकल सकी कि इसके ऊपर जान छिड़कने वाले माँ बाप इसे छोड़कर जा चुके हैं। सजीला ने खुद 8वीं के बाद तालीम को खैर बात कह दिया था, जबकि इससे बड़ा भाई शहर में कॉलेज में ज़ेरे तालीम था। सजीला के वालिद की 5 साल पहले ही वफ़ात हो चुकी थी, लेकिन अच्छी खासी ज़मींदारी थी, सो घर को चलाने के लिए अम्मा को किसी मसले का सामना नहीं था। सजीला की बात शुरू से ही इसके चचाजाद अली अहमद से तय थी। यहाँ के रिवाज के मुताबिक बच्चों के रिश्ते बहुत बचपन में ही तय कर दिए जाते थे। अली अहमद को पढ़ने का बहुत शौक़ था। इकलौते बेटे की ख्वाहिश को मद्देनज़र रखते चचा की फैमिली शहर मुंतकिल हो गई थी, ताकि अली अहमद की शौक़ की तकमील में कोई रुकावट आड़े ना आए। हाँ, मुख्तलिफ मौक़े जैसे ईद बकर ईद पर चची चचा तहाइफ से लदे फंदे आते और बातों बातों में अपने इस अहद की तजदीद कर जाते थे जो बरसों पहले अली अहमद और सजीला के रिश्ते की सूरत में हुआ था। अली अहमद बहुत कम आता था कि इसकी अपनी तालीमी मसरूफियात ही बहुत थी। सजीला को अपने कम गौर संजीदा से कज़न का हर अंदाज़ पसंद था। रफ्ता रफ्ता सायरा अपने गम के हिसार को तोड़कर जब बाहर निकली तो इसकी अपनी फुप्पो से पहली फरमाइश यही थी कि वो आगे पढ़ाई जारी रखना चाहती है।
अम्मा को कोई इतराज़ न हुआ कि नज़दीकी कस्बा में अब गांव की बहुत सी लड़कियां टांगों पर स्कूल और अपग्रेड होने वाले कॉलेज में जाने लगी थीं। अम्मा ने तो सजीला को भी बहुत कहा कि वो भी सायरा के साथ ही नवी में दाखिला ले ले, दोनों साथ जाएंगी तो इन्हें तसल्ली रहेगी। मगर सजीला, जिसने बमुश्किल पढ़ाई से जान छुड़वाई थी, अब दोबारा इस झमेले में पड़ने की नहीं थी। सो इसने अम्मा ने इसके हाल पे छोड़ दिया। ज़िंदगी का सफ़र जारी रहा। सायरा BFA के इम्तहान देने वाली थी। सजीला के भाई शाहनवाज़ का यूनिवर्सिटी में आखिरी साल था, जबकि अली अहमद को तालीम मुकम्मल करने के बाद शहर में एक अच्छी जॉब मिल गई थी। जब चचा चची अम्मा के पास रिश्ते की बात करने के लिए आए थे, सजीला की नहीं, सायरा की। इस वक्त वो सारा शरारती टोला पिछले ग्राउंड में मौजूद था। हसन और तकी कोल्ड ड्रिंक्स और समोसे लेने गए थे। यशफीन और समीरा किसी किताब पर झुकी कोई सवाल डिस्कस कर रही थी, जबकि उज़ैर उनके पास ही बैठा किसी गहरी सोच में गर्क था। वह आज सुबह दुआ के साथ होने वाली मुठभेड़ को सोच रहा था। अचानक इसे लाइब्रेरी में बहुत सारी किताबों में घिरी नज़र आई थी। मौका गनीमत जानकर वो इसके पास जाकर खनकारा था और इससे वहाँ बैठने की इजाज़त तलब की थी। फिर इसने दुआ का चौंकना और बैठने की इजाज़त देने के साथ ही जल्दी से किताबों को समेटना भी नोट किया था। प्लीज़ मिस दुआ, बैठ जाइए। आपका मेरे साथ ऐसा रवैया मुझे बेहद शर्मिंदगी में मुब्तला कर देता है। यकीन करें, मैं कोई ऐसा वैसा लड़का नहीं हूँ, सिर्फ आपके 2 मिनट चाहिए। तसल्ली से मेरी बात सुनकर बेशक चली जाइएगा। इसके बेहद शाइस्तगी से कहने पर बेसाख्ता दोबारा कुर्सी पर बैठ गई। फरमाइए, अंदाज में बेहद बेगानगी लिए इसने पूछा। वो अपनी उम्र और वक़ार के हवाले से बहुत मोहतात लड़की थी। इसने उज़ैर हमदानी के लहजे अंदाज में अपने लिए बहुत कुछ महसूस किया था और गुज़श्ता कई दिनों से वो महसूस कर रही थी कि वो इससे कोई बात करना चाहता है। सो आज इसने इसकी बात सुनकर इस किस्से को निपटाने की ठानी थी कि दिल चाहता भी तो वो हरगिज़ भी इसकी हौसला अफजाई नहीं कर सकती थी। इसके हर अमल को इसकी माँ के तनाजुर में देखा और तोला जाता, फिर उनके नाकर्दा गुनाहों में एक और जुर्म का इजाफा हो जाता। दुआए खैर ने उज़ैर हमदानी की बात नहायत खामोशी से किसी भी तासुर के बगैर सुनी थी। इसने कहा था, क्योंकि ये उनका आखिरी तालीमी साल है और वो इम्तहानात के बाद अपने पापा का बिज़नेस संभाल लेगा, तो इसके लिए चूँकि दिल में अच्छे जज्बात रखता है, इसलिए उसके घर बाज़ाब्ता तौर पर रिश्ता लेकर आना चाहता है। अपनी बात मुकम्मल करके वो पुरशौक नज़रों से इसे देखते हुए गोया किसी खूबसूरत से इकरार का मुंतज़िर था। दुआए खैर ने एक नज़र इसको देखकर नज़र चुरा ली। टेबल पर रखी किताबों को देखते हुए इसने कहना शुरू किया। अपनी बात के बाद इसका तारीक चेहरा देखने की इसमें हिम्मत नहीं थी। मैं आपके जज्बात की कदर करती हूँ उज़ैर। इस दुनिया में हर चीज़ हर इंसान के लिए नहीं होती, ना ही इंसान की हर ख्वाहिश पूरी होती है। हमारे यहाँ रिश्ते सिर्फ अपनी ज़ात बिरादरी में ही किए जाते हैं। मज़ीद कुछ कहकर मुझे शर्मिंदा मत कीजिएगा। मैं या हमारी तरफ का कोई भी फ़र्द इस सिलसिले में किसी ऐसे शख्स के लिए कोई गुंजाइश नहीं निकाल सकता जो हमारी बिरादरी से ताल्लुक़ ना रखता हो। इसे बेचैनी से पहलू बदलते और कुछ कहने की कोशिश में मुंह खोलता देखकर वो तेज़ी से कहकर उठी, अल्लाह हाफिज़ कहकर आगे बढ़ गई। उज़ैर हमदानी ने बहुत बेबसी से इसे जाते हुए देखा था। बहुत दिन हो गए थे इस दुनिया से बेजार लड़की को देखे हुए। इस अरसा में यशफीन ने तो घर के 3-4 चक्कर लगा डाले थे, जबकि वो मम्मा से घबराती थी, इसलिए उनके यहाँ आने से गुरेज करती थी। सा दिल पर बहुत काबू पाने की कोशिश को नाकाम जानते हुए इसने गाड़ी का रुख मामू के घर की तरफ कर दिया। खामोश और पुरवकार सी मामी जी आज को ज़्यादा ही खामोश सी लगी। इसे ताहम खासी गर्मजोशी से मिली थी। यशफीन और दुआए खैर के बारे में सरसरी से इस्तफसार पर इसे दिल ही दिल में ही जानकर बेहद खुशी हुई कि यशफीन किसी दोस्त की बर्थडे पार्टी में गई हुई है, जबकि दुआए खैर हस्बे मामूल अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ थी और मामू जान अपने बिज़नेस के झमेलों को प्यारे थे। बैठो बेटा, मैं चाय बनाती हूँ। मामी जी की शफ़क़त भरी आवाज़ पर वो चौंका। फिर शायद इसकी दिली मुराद बर आई कि बेहद सादा से हुलिये में वो वहाँ आई थी। बैठे अम्मी, आप इनके साथ बैठे, मैं चाय बना लेती हूँ। संजीदगी से इसको सलाम करने के बाद दूसरी नज़र डाले बगैर वो अपनी माँ से मुखातिब हुई। अरे नहीं दुआ, तुम बैठो, मैं लेके आती हूँ चाय। खामोशी से आकर सामने वाले सोफ़े पर बैठ गई। सलमान ने बगौर इसे देखा। सर पर दुपट्टा ओढ़े बिल्कुल सामने नज़रें झुकाए बैठी थी। इसने खुद ही खनकार कर इसे अपनी जानिब मुतवज्जा किया।
सलमान इससे इसकी मज़ामीन, रोज़मर्रा ज़िंदगी में इसकी दिलचस्पियाँ और इसकी पसंद नापसंद के हवाले से छोटे छोटे सवालात करता रहा, जिससे इसकी झिझक तो कम नहीं हुई थी, पर पहले वाली कोफ्त और बेजारी भी नहीं थी। ताहम अम्मी के चाय लेकर आने पर अपनी चाय लेकर मुनासिब अल्फाज में माजरत करती वहाँ से उठ गई थी कि इसे जाकर अभी बहुत सा पढ़ना था। इंसान जितनी भी चाहे तदबीरें कर ले, लड़े झगड़ा करे, इंसानों से, हालात से, अपने आप से, तकदीर से, वो कभी भी नहीं लड़ सकता। जो इसके वक्त में रकम नहीं, वो सारी दुनिया भी मिलकर इसे नहीं दिला सकती। यही बात अगर इंसान समझ ले तो सारा झगड़ा ही ख़त्म हो जाए। यही बात सजीला भी नहीं समझ सकी थी और अपनी ज़िद पर अड़ गई थी कि अली अहमद सारी दुनिया में चाहे जिस लड़की से भी शादी कर ले, मगर वो सायरा हरगिज़ नहीं होनी चाहिए। पर अली अहमद भी इसी का कज़न था। इसने हकीकतन उनके घर की दहलीज घिस डाली थी। वो शादी जैसे ज़िंदगी के सबसे बड़े मामले में हरगिज़ कॉम्प्रोमाइज़ का हामी नहीं था, ना ही वो बचपन में किए गए रिश्तों पर यकीन रखता था। हर बार जब अली अहमद पैगाम भेजता, सजीला सायरा के लिए घर की ज़मीन तंग कर देती थी, जबकि वो बेचारी तो खुद ये सारा किस्सा सुनकर हैरान परेशान थी। इसकी सीधी सादी ज़िंदगी में इस किस्म की उलझनों के लिए हरगिज़ जगह नहीं थी। उल्टा वो तो सजीला की अम्मी की जी जान से ममनून थी कि इस नफसा नफसी के दौर में उन्होंने इस यतीम बच्ची को घर लाकर न सिर्फ रखा था, बल्कि इसकी तालीम हासिल करने की ख्वाहिश भी पूरी करने की हद तक इम्कान कोशिश की थी। हालांकि बिरादरी के एक दो लोगों ने इतराज़ भी किया था। यकीन करो सजीला, मैंने तो सिवाय एक दो दफ़ा के तुम्हारे इस कज़न को देखा तक नहीं है, फिर तुम क्यों मेरे साथ ऐसा कर रही हो? हर बार तानों और तहकीर भरे जुमलों के बाद वो रो पड़ती थी। पता नहीं क्या जी में आई थी अम्मा के कि जिसने सुना दंग रह गया। उन्होंने सायरा के लिए अली अहमद को हाँ कर दी थी, ख़ुद सायरा और सजीला के एहतजाज को खातिर में लाए बगैर। सिर्फ यही नहीं, इन्हीं दिनों सजीला के लिए भी एक माकूल रिश्ता जो उसके भाई शाहनवाज के तवस्सुत से आया था, उसके लिए हामी भर ली थी। सजीला ने एक शर्त पर इस रिश्ते को कबूल करने का वादा किया था कि सायरा का शादी के बाद इस घर से रिश्ता हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया जाए। खिलाफ तवक्को अम्मा इसकी शर्त मान गई थी। कुछ फ़ैसले इंसान से वक्त करवाता है, जो कि हालात का रुख देखकर इंसान को करने पड़ते हैं, चाहे मर्ज़ी हो या ना हो। तुम्हारी अली अहमद से शादी और इस घर से हमेशा की दूरी ऐसे ही फ़ैसले। मैंने बहुत कोशिश की कि तुम्हें माँ बाप की कमी महसूस ना होने दूँ, पर अब मैं बहुत कमज़ोर पड़ गई हूँ बेटा। मेरा कहना मानकर मुझे मेरी नज़र में सुरखरू करो। उन्होंने सायरा के सर पे हाथ रखकर इसके रुखसती के वक्त कहा था। फिर इस घर से यक्के बाद दीगरे दो लड़कियां अलग अलग एहसासात के हमरा विदा हुई थीं। आप कुछ भी कहें, मुझे आपका ये फ़ैसला कतई पसंद नहीं आया। मैं मानती हूँ कि जायदाद में आप दोनों भाई बराबर के हिस्सेदार थे, मगर इस बिज़नेस को फैलाया तो आपने है। अपना कीमती वक्त, मेहनत, बच्चों और घर वालों से दूरी बर्दाश्त की। तब कहीं जाकर ये वक्त आया है कि आज हम सोसाइटी में अहम मुकाम रखते हैं, तो आप ये सब कुछ उठाकर एक ऐसे शख्स की नज़र करना चाहते हैं जिसका ना तो कोई ख़ानदानी बैकग्राउंड है, ना सोशल। मेरे बेटे का हक है इस सारी जायदाद पर। आपको ऐसा कुछ करना भी है तो चंद लाख पकड़ाएं इसके हाथ में बस। बेगम हसन तेज़ तेज़ चलते हुए सोफ़े पर अखबार पढ़ते हसन साहब के पास आकर खड़ी हुई, मगर उनको अपनी बात के जवाब में मुसलसल अखबार की जानी मुतवज्जा देखकर दोबारा से कमरे में चक्कर लगाने लगी। आपने अपनी बात मुकम्मल कर ली हो तो मैं कुछ कहूँ? जब बेगम हसन बोल बोल कर अपनी जलन और भड़ास निकाल चुकी, तब उन्होंने बेहद संजीदगी से पूछा। बेगम हसन तीखे चतोन से उनको देखती सामने वाले सोफ़े पर आकर बैठ गईं। ताहम कुछ कहने से गुरेज किया, क्योंकि अपने घर में पिछले हफ्ते से छिड़े इस मसले का हतमी और मर्ज़ी का हल चाहती थी। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, आज आखिरी दफ़ा बता रहा हूँ। इसके बाद मेरे पास कोई इतराज़ सुनने की गुंजाइश नहीं होगी। अब कि उनके लहजे में हल्का सा गुस्सा दर आया। मिसेस हसन तन के बैठ गईं। चेहरे के नकोश के ज़ाविये मज़ीद बिगड़ गए। शौहर की अटल और दो टोक फैसला करने वाली आदत से वाकिफ़ थी। भाई जी ने अपनी मर्ज़ी से किसी गरीब ख़ानदान की मस्कीन शरीफ लड़की से शादी की थी और अब्बा जी ने उन्हें अपने तमाम मनकोला गैर मनकोला जायदाद से आग कर दिया था। भाई जी दिल बर्दाश्त होकर शहर ही छोड़ गए अब्बा जी की ज़िद में, और भाई अपनी अना की जंग में यक्के बाद दीगरे ज़िंदगी की बाजियां हार गए। लेकिन अब्बा जी ने मरने से पहले मुझे वसीयत की थी कि जो गलती उन्होंने की है वो मैं हरगिज़ ना दोहराऊं, बल्कि भाई जी से फ़ौरी रब्ता करके उनका हक उन तक पहुंचाऊं।
پتہ نہیں ہم لوگوں کو اپنی زیادتیوں کا احساس عمر کی نقدی ختم ہوتے ہی کیوں ہوتا ہے؟ وہ آزردہ ہو کر بولے۔ میں نے اپنے ہر ممکن ذرائع استعمال کرائے تو پتہ چلا کہ بھائی جی تو ابا جی سے بھی پہلے 3 سال پہلے روڈ ایکسیڈنٹ میں جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ ان کا ایک بیٹا ملک سے باہر تھا جب میں نے ان لوگوں سے رابطہ کیا۔ شاہ میر تو اس جائیداد کا نام بھی سننا نہیں چاہتا تھا اور اس کے باپ کے کام نہ آ سکی تھی، تو میں مسلسل بھابھی کو مجبور کرتا رہا اور وہ میرے کہنے پر شاہ میر کو۔ اور اب پچھلے ہفتے بھابھی کی طویل بیماری کے بعد ہونے والی موت کے بعد شاہ میر نے روتے ہوئے مجھے فون کیا کہ اس کی والدہ کی آخری خواہش اور وصیت تھی کہ وہ اپنے رشتہ داروں، اپنے اصل کی طرف لوٹ جائے۔ میں نے اوپر والا پورشن اس کے لیے سیٹ کروا دیا ہے، وہ اب یہیں رہے گا۔ جیسے سلمان ہمارا بیٹا ہے ویسے شاہ میر کو بھی اپنا بیٹا سمجھو۔ میرے بھائی نے ایک طویل عرصہ اپنوں سے جدائی کا بن باز کا کاٹا ہے، اب اس کے بیٹے کو دنیا کی ہر آسائش دے کر شاید میں اس غلطی کا کفارہ ادا کرنے کی ہلکی سی کوشش میں کامیاب ہو جاؤں، جس میں ابا جی کے ساتھ ساتھ شاید میں بھی برابر کا شریک تھا۔ وہ آپ دیدہ ہو گئے۔ بیگم حسان جو تیسری بار یہ جذباتی کہانی الفاظ کے رد و بدل کے ساتھ سن رہی تھی، بیزار ہو کر پہلو بدل کے رہ گئیں۔ جہاں تک میں اسے سمجھ پایا ہوں بہت خوددار سیلف میڈ لڑکا ہے، صرف اپنی ماں کی وصیت کی خاطر یہاں میرے پاس آنے پر آمادہ ہوا ہے، ورنہ اسے ہم میں یا ہماری جائیداد میں کوئی انٹرسٹ نہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ کا کوئی بھی عمل یا بات اسے ہم سے بدظن کرے، تو آج آخری دفعہ تفصیل سے سمجھا دیا ہے۔ ان کی اس بحث کے دوران سلمان نہ جانے کب آ کر ان کے درمیان بیٹھ گیا تھا، غور سے باپ کی ساری باتیں سن رہا تھا اور ماں کی پرشکن پیشانی دیکھ رہا تھا۔ میری سمجھ میں تو یہ نہیں آ رہا ماما کہ سیدھی سی بات میں آپ کے اعتراض کا کیا پہلو نکلتا ہے، بلکہ میں تو کسی حد تک ایکسائٹیڈ بھی ہوں کہ میرا کزن، میرا بھائی، جس سے ہم ایک عرصے بعد ملیں گے۔ حیران تو بہت ہی زیادہ ہوں کہ آج کل کے اس قدر فاسٹ زمانے میں ایسی سٹوریز دیکھنے کو ملتی ہیں، پسند کی شادی پر جائیداد سے آگ کرنا، اور اگلے بندے کا بھی اتنا شریف ہونا کہ بجائے اپنا حق تن کے کھڑے ہو کر مانگنے کے ملک ہی چھوڑ کے چلا جائے۔ ہاؤ اٹس امیزنگ۔ اور پاپا، میں تو یہ سوچ کر بھی حیران ہوتا ہوں کہ آپ جیسے اسٹریٹ فارورڈ انسان نے بھی دادا کو کبھی ان کی غلطی کا احساس نہیں دلایا اور نہ ہی تایا جی سے کوئی رابطہ رکھا۔ وہ آج کے دور کا پڑھا لکھا باشعور انسان اپنی ذہنی سطح کے مطابق سوالات کر رہا تھا، جبکہ بیٹے کو بھی باپ کی حمایت میں بولتا دیکھ کر مسز حسان مزید کڑ کے رہ گئی۔ ہاں، باپ شیر ہے بے وقوفی میں تو اولاد سوا شیر ہے، وہ بڑبڑا کر بولی۔ آپ کے دادا جی بہت اصول پسند، اپنی روایتوں کے حوالے سے بہت سخت جاگیردار تھے سلمان، کسی کی بھی نہ سننے نہ ماننے والے۔ میں تب خود اسٹوڈنٹ تھا جب یہ بات ہوئی۔ 1-2 دفعہ ابا جی سے بات کرنے کی کوشش بھی کی تو ان کی اس بات نے ہی چپ کرا دیا۔ انہوں نے کہا تھا کہ جو بھی بھائی کی حمایت میں بولے گا ان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ میں فطری طور پر بزدل تھا، یا ابا جی کی جائیداد اور آسائشات سے دوری کی دھمکی ہی ایسی تھی کہ دوبارہ بھائی جی کے حق میں آواز نہیں اٹھا سکا۔ پاپا نے کھوئے کھوئے لہجے میں کہا، گویا اپنی غلطی پر پچھتا رہے ہوں۔ ہاں، یہ میری غلطی ہے کہ ابا جی سے چھپ کر صحیح ان سے رابطہ تو رکھ سکتا تھا نا، ان کا پتہ ڈھونڈنا اتنا مشکل نہ ہوتا میرے لیے، اگر جو میں کوشش کرتا تو۔ پریکٹیکل لائف شروع کرنے، شہر میں بزنس کے جھمیلوں نے پھر فرصت ہی نہیں دی کہ کسی اور طرف دھیان جا سکے۔ تمہارے دادا جی ساری زندگی گاؤں میں رہے، 1-2 سال بعد میں چکر لگا کے آیا کرتا تھا، پھر گزرتے وقت نے ان کی ضد کی دیوار میں دراڑیں ڈالنا شروع کی تو بہانے سے بھائی جی کا ذکر چھیڑ بیٹھتے۔ ایک بار تو وہ رو ہی پڑے تھے یہ کہہ کر کہ میرے بیٹے کو ڈھونڈ لاؤ حسان، میں تھک گیا ہوں اپنی ضد کا بوجھ اٹھاتے اٹھاتے۔ میں باپ تھا، اگر غصے میں کچھ کہہ بھی دیا تھا تو وہ تو بیٹا تھا میرا، منا لیتا مجھے آ کر۔ آخر کار جب ضد اور نامقابلے پر تن کر کھڑے ہو جائیں تو پھر جدائیاں اور درد ہی مقدر بنتے ہیں۔ ان کا ٹوٹا لہجہ اتنی اذیت لیے ہوئے تھا اپنے اندر کہ میں اندر کہیں دل میں بے حد شرمندہ ہوا کہ باپ بیٹے کی اس جنگ میں نے کب ایک بھائی کا فرض نبھایا تھا۔ اٹس اوکے پاپا، جو ہو گیا اس پر پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ نے جو بھی فیصلے کرنے فیوچر کے حوالے سے کریں۔ شاہ میر کو سپورٹ کرنے کے معاملے میں ہر قدم پر آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ یقین کریں آپ کی یہ باتیں سن کر مجھے اپنے اندیکھے کزن سے بہت محبت محسوس ہو رہی ہے۔
वो उनके हाथ गर्मजोशी से दबाता हुआ बोला तो एहसान साहब का चेहरा खुशी से सुर्ख हो गया। थैंक यू माई सन, आई एम प्राउड ऑफ यू। उन्होंने फलते जज्बात से सलमान को गले से लगा लिया। आज बहुत दिनों बाद वो खाने की टेबल पर मौजूद थे। सो अम्मी मुलाजमा के होते हुए खुद हरकत में थी। दुआए खैर ने कहा भी था कि वो उनकी मदद करवा देती है, बल्कि किचन में गई भी थी, पर वो इसे नहीं, तुम जाकर बैठो, मैं वो सभी आती हूँ कहकर कोई चौथा चक्कर किचन का लगा रही थी। हालांकि हर चीज़ मौजूद थी, पर मिजाजी खुदा के मिजाज के सभी रंगों से वाकिफ़ थी। सो जब वो घर में होते बौखला सी जाती थी। फिर यशफीन की चालबाजियाँ जो वो दुआए खैर और उनको बाप की नज़र में कराने के लिए, नज़रों में गिराने के लिए क्या करती थी, उससे खासी घबराती थी। फाइनल एग्ज़ाम्स कब हैं आप लोगों के? सब जब टेबल पर बैठे खाने में मसरूफ़ थे तब उन्होंने यशफीन से सवाल किया था। 2 माह बाद पापा। क्यों, आप क्यों पूछ रहे हैं? यशफीन ने बाप से पूछा, जबकि वो दोनों माँ बेटियाँ उनकी गुफ्तगू खामोशी से सुन रही थीं। यशफीन के लिए तो सजीला ने कह रखा है, पर इसके लिए 1-2 लोगों से मैंने कह रखा है। वैसे ही मज़ीद इसको इस घर में रखकर किसी भी बदनामी को अपने गले लगाना नहीं चाहता। अभी पिछली बात को देर ही कितनी हुई है, महज 6 माह, और अब आपकी बेटी का एक कॉल तलबगार मेरे ऑफिस में मिलने आ गया था। कोई उज़ैर हमदानी था, हर शर्त पर इससे शादी करने को तैयार था। मैं कहता हूँ जब दोनों साथ कॉलेज यूनिवर्सिटी जाती हैं तो मेरी बेटी से क्यों ऐसी कोई बात मंसूब नहीं होती? हर बार यही क्यों कारनामा सरंजाम देती है? तो दुआए खैर जर्द रंगत लिए बस यकटक उनके चेहरे को तके जा रही थी। जो बात तो अपने मखसूस धीमे लहजे में कर रहे थे, पर अल्फाज और लहजा इसके लिए इस कदर तहकीर लिए हुए था कि इसका दिल चाहा या तो ज़मीन फटे और वो इसमें समा जाए, या धुआं बनकर हवा में तहलील हो जाए। वो इसके लिए हमेशा इस या उस लड़की का लफ्ज़ ही इस्तेमाल करते थे। आपको गलत फहमी हुई है, दुआए खैर भी तो आपकी बेटी है। वो कभी ऐसा कोई कदम नहीं उठा सकती जिससे आपकी इज्जत पर हर्फ आए। अगर वो लड़का आपके पास रिश्ता लेकर आया भी था तो ये पहलू कहाँ से निकलता है कि इसमें दुआए खैर इसको जानती होगी या इसकी मर्ज़ी भी इसमें शामिल होगी? दुआए खैर का धुआं चेहरा देखकर अम्मी ने जी खड़ा करके कह ही दिया, वो इसकी क्लास में ही पढ़ता है और इसकी मर्ज़ी से ही मेरे सर में धूल डालने आया था। आपको अपनी पारसा बेटी का यकीन नहीं आएगा, सो ये सबूत भी देख लें। दफ़ातन उन्होंने सामने टेबल पर रखा अपना मोबाइल उठाया, इसके चंद बटन प्रेस करके यशफीन की तरफ बढ़ाया। ये दो उनको दिखाओ। बेहद संजीदा अंदाज में उन्होंने सेल फ़ोन यशफीन को पकड़ाया, जिसने एक नज़र तस्वीर पर डाली और मायने खेज़ अंदाज में मुस्कुराकर अम्मी को दिया, जिन्होंने नासमझी से फ़ोन पकड़ लिया और इस पर नज़र डालते ही एक पल को उनका चेहरा सफ़ेद पड़ गया। तस्वीर में खूबरू लड़का और दुआए खैर एक ही टेबल पर आमने सामने बैठे थे। दुआए खैर नज़रें झुकाई बैठी थी, जबकि वो लड़का ज़रा आगे को झुककर इससे कुछ कह रहा था। तस्वीर अगरचे बहुत दूर से बनाई गई थी, ताहम इसमें मौजूद लोग वाज़े थे। ये आपको कहाँ से मिली? दुआए खैर किसी क्लास फेलो के साथ बैठकर कुछ स्टडीज़ के हवाले से भी डिस्कस कर सकती है, इससे ये कहाँ? बस सायरा बेगम, बस। मैं यहाँ आपकी तकरीर सुनने नहीं बैठा। मैंने आपकी बेटी को पहले भी समझाया था, यहाँ मेरे घर में रहना है, शराफत से रहे। अच्छा सिला दे रही है ये मेरी अनायात का। इसी लम्हे दुआए खैर की नज़र अपने बिल्कुल सामने बैठी यशफीन के चेहरे पर पड़ी, जिसके चेहरे पर मौजूद इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट और तज़हीक आमेज़ नज़रों ने इसे एक लम्हे में सारी बात समझा दी थी। वो इस लड़की की मक्कारी से कभी भी जीत नहीं सकती थी। झटके से कुर्सी को घसीट कर उठी और अम्मी पर बरसते पापा को वैसे ही छोड़कर अपने कमरे में आ गई। यूनिवर्सिटी के साल अव्वल में जब दुआए खैर ने हस्बे मामूल अपनी जहानत से क्लास में नुमायाँ हैसियत अख्तियार कर ली थी, और अम्मी ने पापा से भी जिक्र किया था कि प्रोफेसर इसकी जहानत की तारीफ़ करते हुए कहते हैं यकीनन टॉपर्स में शामिल हो जाएगी, और अगर ऐसे ही मेहनत और लगन से काम लिया इसने तो। पापा के चेहरे के नकोश का करख्तगी से नरमी में बदलना और दुआए खैर को नरमी से 1-2 दफ़ा मुखातिब करना यशफीन के दिल को आग ही लगा गया। इसने अगले 2-3 दिनों में ही अपनी मुहिम का आगाज़ कर दिया था, जो दुआए खैर को पापा की नज़र से गिरा देने के लिए थी। वो जब देखती पापा घर आ गए हैं तो अपने सेल से किसी नंबर को मैसेज कर देती, और इसके बाद लैंडलाइन नंबर वक्फे से बजता ही रहता। कुछ दिनों में घर के सब लोगों के ही नोटिस में ये बात आ गई थी कि वो रॉन्ग नंबर हर किसी की आवाज़ सुनकर फ़ोन बंद कर देता है, सिवाय दुआए खैर के।
جس سے اس نے کہا تھا کہ وہ محبت کی اس راہ میں سے اکیلا کیوں چھوڑ گئی ہے، پلیز لوٹ آئے۔ وہ تو ہکا بکا رہ گئی، اس کو بے نکت سنائی تھی، مگر مجال ہے جو ڈھیٹ شخص پر اثر ہوا ہو۔ امی کے فون اٹھانے پر اس نے یہی کہا تھا کہ پہلے تو دعائے خیر اس سے ملتی رہی، گفٹس وغیرہ بھی بٹورتی رہی ہے، اب وہ ناراض ہے تو وہ اسے منانا چاہتا ہے، لیکن اس کا سیل نمبر بند ہے، اب لینڈ نمبر پر بات کرنے سے بھی انکاری ہے۔ اس کے اس قدر یقینی انداز پر تو ایک دفعہ امی خود بھی شک میں پڑ گئی تھیں۔ اگلے ہی پل دعائے خیر کے چہرے پر نظر پڑتے ہی ان کو اپنی سوچ پر افسوس ہوا تھا، اور آخر کار یشوین کے اتنے دن کی محنت رنگ لے ہی آئی۔ وہ پاپا کے ساتھ بیٹھی تھی جب موقع غنیمت جان کر اس نے ٹیکسٹ کیا۔ اگلے ہی منٹ میں لینڈ لائن نمبر بجنے پر اس نے کال اٹینڈ کی۔ اگلے 10 منٹ میں اس نے ہی 3 بار کال اٹینڈ کی۔ پتہ نہیں کون ہے، کس سے بات کرنا چاہتا ہے۔ کال پک کرو تو خاموشی۔ وہ جھنجلاتی ہوئی پھر پاپا کے پاس آ کر بیٹھنے ہی والی تھی کہ اس بار پاپا نے بیل بجنے پر اسے ہاتھ کے اشارے سے روک کر خود فون اٹھا لیا۔ یشوین نے بے اختیار ایک آسودہ سی سانس باہر نکالتے دل ہی دل میں آگے پیش آنے والی صورتحال کا سوچ کر جیسے مزہ لیا تھا۔ امی کچن میں، دعائے خیر اپنے کمرے میں تھی۔ دوسری طرف کی بات سنتے ہوئے پاپا کے ماتھے کی شکنیں گہری ہوتی جا رہی تھیں اور چہرے کا رنگ سرخ ہوتا جا رہا تھا۔ آئندہ یہاں کبھی فون مت کرنا، کیونکہ اس نام کی کوئی لڑکی یہاں نہیں رہتی۔ انہوں نے بے حد غصے سے رسیور ٹھک کر کے کریڈل پر پٹکا اور امی کو آواز دی۔ کیا ہوا پاپا؟ کون تھا؟ یشوین کے بے حد بھول پن سے پوچھنے پر انہوں نے کوئی جواب دیے بغیر سامنے سے آتی امی کو دیکھا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ تمہاری بیٹی مجھے یہ احساس دلا رہی ہے کہ میں نے تمہیں اور تمہاری بیٹی کو عزت اور حفاظت دینے کا جو قدم اٹھایا تھا بے حد غلط تھا۔ میری زندگی کی سنگین ترین غلطی تھی۔ ابھی میٹرک میں تھی کہ اس کے نام کے لو لیٹرز یہاں آنے لگ گئے۔ اس بات پر بھی ایک کمینی سی مسکراہٹ یشوین کے چہرے پر پھیل گئی۔ میں اس کی شادی کر دینا چاہتا تھا، تب تم ہاتھ پیر پڑنے لگی کہ آئندہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، اسے پڑھنے دیا جائے، اس کی پہلی اور آخری غلطی سمجھ کر۔ مگر اب یہ جو کالز کا تانتا بندھا ہے گھر میں، جس نے سب کا سکون اڑایا ہوا ہے، اس کے سرے بھی اسی سے جا کر مل رہے ہیں۔ بے غیرتی کی حد دیکھو، گھر کا نمبر تک دے دیا ہے اسی لڑکے کو۔ میں پوچھتا ہوں میرا گھر ہے یا کلب کھول رکھا ہے میں نے؟ وہ تو کوئی رانگ۔ ابھی بات امی کی زبان سے پوری نکلنے نہیں پائی تھی، وہ ایک بار پھر دہاڑے۔ تمہاری بیٹی کا عاشق خود کہہ رہا ہے کہ اسے نمبر تمہاری بیٹی نے دیا ہے۔ آج کل کوئی ناراضی ہے ان کے بیچ؟ بس رہنے دو یہ پڑھائی کے ڈرامے، اس سے کہو بلائے اسی لڑکے کو، میں اگلے ہفتے ہی اسے رخصت کرنا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ بے حد غصے میں وہاں سے چلے گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد یشوین ایک جتاتی نگاہ ان پر ڈال کر وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ پریشان حال امی نے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ امی آپ آج تک اس مکار لڑکی کی سازشوں کو نہیں سمجھ پائیں، جنہیں یہاں پہلا قدم دھرتے ہی میں نے اس کی آنکھوں میں پنپتے دیکھ لیا تھا۔ وہ آج تک ہماری اس گھر میں آمد کو قبول ہی نہیں کر پائی۔ آپ فکر نہ کریں، تعلیم مکمل کر کے میں اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جاؤں تو میں خود ہی یہاں سے کسی ہاسٹل میں شفٹ ہو جاؤں گی۔ جتنی تکلیف وہ سازشی لڑکی مجھے یہاں دیکھ کر محسوس کرتی ہے، اس سے کہیں زیادہ تکلیف کا احساس مجھے گھیرے رکھتا ہے کہ میں کیوں ہوں اس جگہ پر۔ مجھے یہاں نہیں ہونا چاہیے، اور اگر سوچا جائے تو شاہ نواز صاحب بھی حق بجانب ہیں۔ ان کو تو وہی نظر آتا ہے نا جو ان کو دکھایا جاتا ہے، پھر ایسے فیصلے تو صادر کرنے ہی ہیں انہوں نے۔ آپ بس مجھے 2 سال کی مہلت لیتے ہیں ان سے۔ یقین کریں، میری زندگی میں شادی اور مردوں جیسی باتوں کی کوئی گنجائش اس وقت تک نہیں ہے جب تک معاشرے میں میری اپنی ایک مستحکم حیثیت نہ ہو۔ اس نے یشوین کی شخصیت کا اور فطرت کا ٹھیک ٹھیک تجزیہ کر کے امی کو بتا دیا تھا۔ وہ الجھی ہوئی نظروں سے اسے بس دیکھ کر رہ گئیں۔ پھر انہوں نے دعائے خیر کے ناکردہ گناہوں کی معافی اپنے مجاز خدا سے مانگ کر ان کو منا ہی لیا تھا کہ دعائے خیر کو اس کی تعلیم مکمل کرنے دی جائے۔ وہ غصہ بھی ہوئے تھے، ان کو سنائی بھی تھی، پر بیٹی کے مستقبل کا معاملہ تھا۔ سمہر بلب سب کچھ سن کر کسی کڑوے گھونٹ کی مانند اپنے اندر اتار لیا تھا، اور اب جب امتحانات میں صرف 2 ماہ کا عرصہ باقی تھا، کوئی عزیر ہمدانی نامی دعائے خیر کا کلاس فیلو اس کا طلبگار بن کر بقول ان کے اسی کی شہ پر پاپا کے آفس آ پہنچا تھا، اور گھر میں ایک بار پھر وہی الفاظ حالات دہرائے گئے تھے۔ علی احمد کی ہمراہی اور خوبصورت رفاقت نے اس کے احساس ندامت کو ختم کر دیا کہ اس نے سجیلا کے حق پہ اپنا تسلط جمایا ہے۔ وہ جان گئی تھی
नसीबों के खेल में इंसान एक बेबस पंछी की मानंद है, लाख कोशिश कर ले अपने मुकद्दर के लिखे को टाल नहीं सकता था। अली अहमद का साथ इसकी किस्मत में लिखा था, सो मिल के रहा। फिर सजीला भी सुना था अपने घर में खुश थी। फूफो ने इस पर अपने घर में कभी न कदम रखने की जो पाबंदी लगाई थी वो इस पर पूरी तरह अमल पैरा थी। पर बिरादरी ख़ानदान एक था, सो किसी न किसी मौका पर वो उनको देख ही लेती, जो नाम आँखों से इसे देखकर नज़रें फेर लेती थी। इसकी खुशियों के दिन बेहद मुख्तसर ठहरे थे। एक रात अली अहमद शहर से गांव वापसी पर एक एक्सीडेंट में जाँ बहक हो गया। दुआए खैर अभी पैदा नहीं हुई थी, अभी शादी को दिन ही कितने हुए थे। अभी तो उन्होंने अपने बच्चे के हवाले से बहुत कुछ सोचना और बहुत कुछ करना था, पर हर इंसान अपने आने वाले कल से बेखबर है। गम की इसी जानलेवा कैफियत में इसने बेहद कमज़ोर सी बच्ची को जन्म दिया था। उस दिन इसे ऐसे लगा जैसे अली अहमद आज ही मरा हो। वो मासूम बच्ची इस बात से बेखबर कि पैदा होते ही वो बाप की शफ़क़त से महरूम है, छोटे छोटे हाथ पांव हिला हिला कर रो रही थी। फिर बेटे के गम को सीने में छुपाए जैसे ही इसकी इद्दत पूरी हुई, एक दिन इसकी सास ने भी ज़माने के गमों से दामन छुड़ाकर ज़िंदगी से मुंह मोड़ लिया। एक बार फिर भरी दुनिया में अपनी बदकिस्मती और मासूम बच्ची के हमरा अकेली रह जाने वाली भतीजी की ढाल फुप्पो ही बनकर आई थी, और बेटी की नाराज़गी को भुलाकर इसे सीने से लगा लिया था। मगर सायरा पर बदकिस्मती के भी बहुत से वार बाकी थे। फुप्पो के बेटे शाहनवाज ने, जिसके रिश्ते की तलाश फुप्पो और सजीला शौक से कर रही थी, इसने एक बार फिर सायरा को कटहरे में ला खड़ा किया। जब अपनी हमराही के लिए सायरा का नाम लिया, अम्मा वैसे तो आप अपनी यतीम भतीजी के गम में पहरों कुड़ती नज़र आती हैं। ये ख्याल कभी नहीं आया कि इसे बहू बनाकर इसके गम से भी आज़ाद हो जाएंगी और नेकी भी कमा लेगी। ख़बरदार, जो कोई ऐसी बात मुँह से भी निकाली हो। अरे सजीला बेचारी कहती रह गई कि इस लड़की के लक्षण ऐसे ही हैं, मिनटों में मासूम बनकर मर्दों को रिझा लेती है कमबख्त। पहले तो मैं कभी नहीं मानी थी, पर आज मान गई हूँ। कैसे मेरा फर्मा बरदार जी हजूरी करने वाला बेटा इसके लिए मेरे मुंह को आ गया। मुझ गरीब को क्या पता था कि वो यतीम बेवा भतीजी को नहीं, फसाद की जड़ को उठाकर घर ला रही हैं, जिसने पहले मेरी बेटी के हक पर डाका डाला था और अब मेरे बेटे के पीछे पड़ गई है। वो लाख समझाता रह गया कि इस बेचारी के तो फरिश्तों को भी खबर नहीं है। वो तो खुद ही इसके जहन में आ गया कि वो खूबसूरत, शरीफ, पढ़ी लिखी लड़की वो अपनी शरीक सफ़र के तौर पर चाहता है, तो यही खसूसियात तो सायरा में भी तो मौजूद हैं। तो मुज़ायका क्या है? इस सारे फजीते से बेखबर सायरा गुज़रे वक्तों की बाज़गश्त में खोई हुई थी। पता है सायरा, मेरा दिल करता है कि हमारे यहाँ पहले बेटी पैदा हो। मेरी कोई बहन नहीं थी, तो मेरी हमेशा से एक बहन की ख्वाहिश थी। वो तो पूरी हुई नहीं, मगर अब मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला मुझे बेटी ही देगा। मैं इसका नाम दुआए खैर रखूँगा। लेकिन मुझे तो बेटी की आरज़ू है। जिस तरह आप बहन को तरसे हैं, इस तरह मैंने हमेशा भाई की कमी महसूस की है। इसकी अपनी आवाज़ इसकी समात से टकराई। ओह, ये तो फिर मसला हो गया। ऐसा करते हैं, अल्लाह ताला के हजूर ट्विंस की दरख्वास्त पेश करते हैं। इसकी शरारत भरे लहजे पर कुछ खिलखिलाहटें थीं, जिनका अक्स इस वक्त इसके चेहरे पर फैला हुआ था। बहुत देर हो गई थी इन्हें शाहमीर पर नज़र टिकाए हुए। वो बना बनाया भाई जी था, वैसा ही रंगो रूप, वैसी ही रंगत, वैसा ही बोलने का अंदाज़। लेकिन वो भाई जी से ज़्यादा संजीदा और कम गो था। उसके आने पर उन्होंने कितनी ही देर इसे सीने से लगाए रखा। एहसास से ज़िया ने अंदर दूर कहीं सर उठाया था कि क्या होता जो वो ये कदम भाई जी की ज़िंदगी में ही उठा लेते। पर हर काम का कुदरत ने एक वक्त मुकर्रर कर रखा है। किसी इंसान की क्या मजाल जो इससे आगे या पीछे कुछ कर सके। उन्होंने मिसेज़ हसन को भी अपने रवैये के हवाले से खसूसी ताकीद की थी। यही वजह थी कि वो खुश नहीं थी तो नाखुश भी नहीं थी। हसन साहब ने शाहमीर को मुस्तकिल अपने साथ रखने पर प्यार भरा इसरार किया तो वो चुप रह गया था। सिर्फ यही नहीं, बल्कि उन्होंने अपने ऑफिस के मेन ब्रांच का काम शाहमीर को सौंपकर फील्ड वर्क सलमान के हवाले किया था। उनकी इतनी अनायतों पर मिसेज़ हसन दिल ही दिल में पेचोताप खा के रह गई थी। आखिरी पेपर देकर आते हुए इसे उज़ैर हमदानी नज़र आया था। पापा के तहकीर भरे जुमलों की बाज़गश्त उसके आसपास बिखर गई थी। मत करो इस लड़की की तरफदारी। कोई लड़का कभी भी ऐसी जुर्रत उस वक्त तक नहीं करता जब तक लड़की की तरफ से इसकी हौसला अफजाई ना की गई हो। तुम्हारी बेटी की शह पर ही वो मुझसे मिलने आन पहुंचा। ज़िल्लत का गहरा एहसास हुआ था कि वो नपे तुले कदम उठाती उस तक आ गई।
और आवाज़ देकर इसे रोका जो वो गाड़ी का लॉक खोल रहा था। एक खुशगवार हैरत के तहत इसकी तरफ पलटा। अरे ज़हे नसीब, आज तो मेरे मुकद्दर जाग गए कि मिस दुआए खैर ने मुझे खुद से आवाज़ दी है, पुकारा है मुझे। दिल चाह रहा है ज़माने भर को अपनी खुशी में शरीक कर लूँ। एक तो इसे बहुत दिन बाद देखने की खुशी, फिर खुद इसका पुकारना। इसका अंग अंग सरशार हुआ था तो वो चहक कर बोला था, क्या मिला आपको मुझे यूं जलील करके? मैं समझी थी आप एक अच्छे इंसान होंगे, इसलिए मना कर दिया था। आपकी पसंदीदगी एक तरफ, कभी भी इस मकसद के लिए मेरी दहलीज पर मत आइएगा, नाकाम लौटेंगे। और आप? इसकी आवाज़ भर्रा गई। आपने क्या किया? मेरे बाप के दफ्तर पहुंच गए अपनी मोहब्बतों की दास्तान सुनाने। एक लड़की के लिए इसकी इज्जत के सिवा कुछ भी कीमती नहीं होता। आप ये सब जानते और समझते होते तो ऐसा कभी ना करते। आपके एक गलत कदम ने मेरी ज़िंदगी को कितना मुश्किल कर दिया है आप क्या जाने। आंसू इसके चेहरे पर बहते चले गए। उज़ैर हमदानी तो जैसे साकित ही रह गया। आप रोएं मत दुआए खैर। आप यकीन करें मेरा मकसद गलत नहीं था। मैं तो बस आपकी हमराही चाहता हूँ, बाइज़्ज़त तरीके से। आपके इनकार के बाद यशवीन के बेहद इसरार पर मुझे इसे अपनी पसंदीदगी के बारे में बताना पड़ा। फिर इसके फोर्स करने पर मैं आपके फादर से मिलने गया था। उसने जो कहा था वो आपने कर डाला, और मैंने जो कहा था वो आप भूल गए। यशवीन ही थी इसके पीछे भी। ये सुनकर इसने बेदर्दी से अपने आंसू पोंछ डाले। आपने जो किया था वो मेरी रूह निकालने के मुतरादिफ था दुआए खैर। आपसे दूरी रूह का निकलना ही तो है ना, जिस्म से, इसलिए दानस्ता भूलना पड़ा मुझे। यशवीन ने जो कहा इसमें उम्मीद थी, आरज़ू थी, मेरे इस ख्वाब की ताबीर थी जो अब तक जाता था। इसीलिए वो सब किया, लेकिन नहीं जानता था कि आपको तकलीफ़ होगी। यासियत से कहते इसके करीब आया। दुआए खैर की आंखें एक बार फिर झिलमिला गईं। आप बहुत अच्छे हैं उज़ैर हमदानी, लेकिन मेरी किस्मत हरगिज़ इतनी अच्छी नहीं कि आपकी हमराही के ख्वाब देख सके। कोशिश करूं तो शायद ऐसा मुमकिन हो भी, मगर इतनी बात याद रखें कि ऐसी सूरत में मेरी माँ की मुश्किल ज़िंदगी एक उन्वान के तहत ज़ेर बहस आ जाएगी कि बेटी यूनिवर्सिटी जाकर अपना बर खुद ढूंढ कर लाई थी, जो कि मैं हरगिज़ नहीं चाहती। चलती हूँ। पता नहीं क्यों इसे ना चाहती हुए भी वो बहुत कुछ बताकर फ़ाइल को सीने से लगाए इससे दूर होती चली गई, और वो चाह कर भी इसे नहीं रोक सका। ये सोचकर ही इसके दिल को किसी ने मसल डाला कि वो इसे शायद अब कभी ना देख सके। अली अहमद की ठुकराए जाने की ज़िल्लत की एक फांस आज तक सीने में गड़ी थी। गम तो ये था कि पसंद भी किया तो किसे, इसके ऊपर तरजीह भी दी तो इससे हर दर्जा में कम सायरा को, जिसने हमेशा इसकी उतरन पहनी थी। फिर जब अम्मा ने भाई की ज़िद का बताया कि वो भी सायरा से अब बेवा होकर एक बच्ची के साथ अम्मा के घर पर थी, निकाह करना चाहता है, सुनकर ज़ख्मी शेरनी बन गई थी। और पिलाएं सांप को दूध, ताकि ऐसे ही वो आपके बच्चों की खुशियों को गिन गिन कर निगलती रहे। वो चीख रही थी, और दरवाजे की ओट में खड़ी सायरा, जिस पर अभी अभी इस बात का इंकशाफ हुआ था, हौल के रह गई। इसने आनन फानन एक फ़ैसला किया अपने आबाई घर जाने का, अपने अब्बा और माँ के आंगन को आबाद करने का। अब्बा का मकान उनकी एक बेवा फुप्पो के पास था, जो अपने बेटे, बहू और पोते पोतियों के साथ रिहाइश पजीर थीं। अली अहमद की वफ़ात पर वो भी अपनी बहू के साथ आई थी, और कितनी देर इसे सीने से लगाकर रोती रही थी। उन्होंने कहा था कि वो घर इसकी अमानत है, वो जब चाहे वहाँ आकर रह सकती है, और इसके बारे में कोई भी फ़ैसला करने का हक़ रखती है। मसलन बेचने वगैरह का तो सिर्फ उन्हें कुछ दिन पहले बता दे, तब उसे किसी बात का होश ही कहाँ था। अगले दिन वो सामान बांधकर तैयार हो गई थी। मैंने कभी भी आपकी खुशियों की राह में रुकावट नहीं बनना चाहा फुप्पो। खुदा गवाह है कि मैं एहसान फरामोश नहीं हूँ। मुझे बस अब्बा के घर तक भिजवा दीजिए, और दुआ कीजिएगा कि मुझ कमज़ोर बेबस पर इससे बड़ी और आजमाइश ना आए। मैं अब सारी ज़िंदगी अली अहमद की यादों के सहारे जीना चाहती हूँ। रोते हुए जिस पल इसने कहा सजीला तो हूँ कहकर अंदर चली गई थी, जबकि फुप्पो का एक बार फिर दिल पिघल गया। वो इसे साथ लगाकर रो पड़ी। सब्र कर बच्ची, अल्लाह बेहतरी करने वाला है। उन्होंने दिलासा तो दिया था, पर इसे रोक ना पाई थी, और शाहनवाज़ के घर लौटने से पहले पहले गांव की एक औरत बुलवा कर इसे कराया दिया था कि सायरा को मुतल्लिका जगह पर पहुंचाकर वापस आए। फिर सायरा के जाने के हफ्ता बाद ही उन्होंने हथेली पर सरसों जमाकर बेटे को ब्याहा था, और बहू लेकर आई थी। बहुत छोटी थी जब इसका नाता इस घर से टूट गया था। इसके बावजूद इस घर से इसे अम्मा अब्बा की खुशबू आती थी।
ملکیت کا گہرا احساس تھا جو اسے طمانینت دے گیا تھا۔ کچھ بوا اور ان کے گھر والے بھی بےحد سادہ اور مخلص لوگ تھے۔ انہوں نے اس احساس کو اپنے انداز اور رویے سے مزید تقویت دی تھی۔ اس نے اسی پر اکتفا نہیں کیا تھا، محلے کے بچوں کو ٹیوشن پڑھانی شروع کر دی تھی، اس حقیقت کو قبول کرنے کے بعد کہ اب اللہ کے بعد اس کا اور اس کی بچی کا کوئی سہارا دنیا میں نہیں بچا ہے۔ اسی نے دنیا کے سرد و گرم کا مقابلہ کر کے اپنی اور بیٹی کی زندگی کی بقا کی جنگ لڑنی ہے، زندگی کو گزارنا شروع کیا تھا۔ بوا نے اگرچہ ایک دو رشتے بھی بتائے تھے پر وہ اپنے حال پر راضی تھی۔ پھر دعائے خیر کو ویسی محبت کون دے سکتا تھا جتنی اس کا سگا باپ دیتا۔ اصل مسئلہ تو تب پیدا ہوا جب بوا کے بیٹے کی نظر ایک بھائی کی نظر سے مرد کی نظر میں بدل گئی، عورت عمر کے کسی بھی حصے میں ہو، رشتے کے کسی بھی تار سے جڑی ہو، خود پہ پڑی نظر کا مفہوم فوراً سمجھ جاتی ہے۔ بوا کے بیٹے کی نظر کا بدلنا دونوں ہی عورتوں نے محسوس کیا تھا۔ اس مرد کی بیوی اپنے مرد کی نظریں بدل جانے پر بپھر گئی، وہ خود ایک دم بوکھلا ہی گئی تھی۔ مرد جب نیت بدلتا ہے تو بہانے بھی گھڑ لیتا ہے۔ اس مرد نے واویلا شروع کر دیا تھا کہ چونکہ اس کی 3 بیٹیاں ہیں تو اسے بیٹے کے لیے دوسری شادی کی سخت ضرورت ہے، اور وہ دوسری عورت سائرہ ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ اس کے بوا کے ہاں جانے کے 4 سال بعد کی بات تھی۔ وہ خود پریشان ہو گئی کہ اچھا بھلا بھائی نواز کیوں اس کی پرسکون زندگی کو تہو بالا کرنے پر تلا ہے۔ اس کی اپنی پھپھو سجیلہ کی امی جو بیٹے کو بیاہ کر اپنی دانست میں سائرہ کی پہنچ سے دور کر چکی تھیں، اب پھر سے اس کی خبر گیری کو کبھی کبھار آنے لگی تھی۔ شاید وجہ یہ بھی تھی کہ جلدی میں سجیلہ اور انہوں نے خود جو بہو ڈھونڈی تھی وہ شروع سے ہی نک چڑھی بد زبان قسم کی عورت تھی۔ ایک بیٹی نے جنم لیا تھا اس کے ہاں جو اب 2.5 سال کی تھی۔ بہو کے برے سلوک نے پھپھو کو بیوہ بھتیجی کی یاد دلائی تو وہ ہفتے میں 1 چکر لگا ہی لیتی تھیں۔ بوا اور ان کی بہو کا بدلہ رویہ پھپھو بھی دیکھتی تھی پر مجبور تھی کہ بھتیجی کو اپنے گھر بھی نہیں لے جا سکتی تھی۔ بوا کے پرسکون گھر کا ماحول بری طرح سے بگاڑ کا شکار ہو چکا تھا۔ بھائی نواز کے آتے جاتے یہی رٹ تھی کہ وہ اس سے نکاح کر لے، اور اس دن جب بوا اور ان کی بہو کسی فوتگی میں اور بچیاں اسکول گئیں تھیں، دعائے خیر سو رہی تھی جب بھائی نواز اسے اکیلا پا کر اس کے کمرے میں چلا آیا۔ تو پھر کیا سوچا ہے تم نے؟ نگاہ کے ساتھ لہجہ بھی بدل گیا تھا۔ 3 سال اسے نظر جھکا کے آپ جناب کر کے بات کرنے والا آج آنکھوں میں عجیب سی چمک لیے اس سے تم کر کے مخاطب تھا۔ میں اپنا جواب آپ کی والدہ کو دے چکی ہوں، آپ جس سے چاہیں شادی کریں، مجھے معاف کریں، میں ایسے ہی ٹھیک ہوں۔ مرد سے مضبوطی سے بات کرنا اسے حالات نے سکھایا تھا۔ میں نے تمہاری رائے نہیں پوچھی، صرف بتانے آیا ہوں، جمعے کو تیار رہنا، نکاح ہے ہمارا۔ اور زیادہ چون چرا کی تو یاد رکھنا تمہارا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، اور کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو مرد کو کوئی کچھ نہیں کہتا، عورت ہی بدنام ہوتی ہے۔ تمہارے بھلے کے لیے نکاح کا کہہ رہا ہوں، ورنہ ایک بات یاد رکھنا، بے سہارا عورت کو حاصل کرنا مرد کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہوتی۔ عجیب انداز میں اسے دھمکا کر وہ باہر چلا گیا تھا۔ پھر بدھ کو ہی پھپھو کی بہو کی اچانک موت کی خبر نے سب کو ہلا دیا تھا۔ وہ دوسری بار امید سے تھی اور بچہ پیدا کرنے سے پہلے کسی پیچیدگی کا شکار ہو کر جان سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی۔ وہ سب افتاؤں خیزاں وہاں پہنچے جہاں ایک جوان موت پر صفِ ماتم بچھی تھی۔ یشفین جو دعائے خیر سے صرف 8-9 ماہ ہی چھوٹی تھی، سب کو روتے دیکھ کر بے حد ہراساں نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ وہ سب مسٹر حسان کی اس درخواست پر حیران ہی تو رہ گئے تھے۔ آج حسان صاحب اپنے خاندان کے ہمراہ سلمان کی شادی کی تاریخ لینے آئے تھے۔ جب ایک انوکھی بات کر کے انہوں نے اپنے گھر والوں سمیت ان سب کو بھی حیرت میں مبتلا کر دیا تھا۔ کیا ہوا؟ میری بات بری لگی ہے کیا آپ کو؟ ان کی مسلسل خاموشی پر وہ بولے تو پاپا بوکھلا سے گئے۔ نہیں حسان، کیسی بات کرتے ہو؟ جب ایک بیٹی دے کر تم پر اعتماد کیا ہے تو دوسری کے لیے کیوں نہ کریں گے ہم؟ کیوں سائرہ؟ گمسم بیٹھی سائرہ کی طرف مڑ کر وہ خوشگوار انداز میں بولے تو وہ جیسی کسی خواب سے چونکی۔ حسان صاحب کا سنجیدہ مزاج اور روشن پیشانی والا شاہ میر جو بے حد ادب سے ان سب سے ملا تھا، اس کا دعائے خیر کے لیے رشتہ انہیں اپنی ساری عمر کی دعائے خیر کے لیے کی جانے والی دعاؤں کا ثمر ہی تو لگ رہا تھا۔ جبکہ مسز حسان کے چہرے کے نقوش ایک دم بگڑ گئے تھے۔ وہ حسان صاحب کی اسی عادت سے چڑھتی تھیں جو وہ حتمی 2 ٹوک فیصلے اچانک کر لیا کرتے تھے، ان کو اعتماد میں لیے بغیر۔ اب بھی دل میں تل ملا کر صرف اپنے بھائی کے چمکتے چہرے کو دیکھ کر چپ ہو گئی تھی، وگرنہ سائرہ کی بیٹی کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی تھی، کو جا کے بہو بنا کر لے جانا۔ شاہ میر کی بیوی بھی تو ان کی بہو ہی ہوتی،
حسان صاحب نے ہاں کا اندیا پاتے ہی دعائے خیر کو بلا کر سر پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے اس کی ہتھیلی پر 5,000 کا نوٹ رکھ کر بات پکی کر دی تھی اور دونوں بچوں کی ایک ساتھ شادی پر پرزور اصرار بھی کیا تھا۔ بہو کے مرنے کے بعد پھپھو نے ایک بار پھر اسے کمزور لہجے میں رک جانے کو کہا تھا، مگر وہ چلی آئی تھی واپس اپنے گھر۔ بھائی نواز کی بیوی ایک دفعہ پھر امید سے تھی اور بوا نے اپنے بیٹے سے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے اللہ اس بار اپنا کرم کر دے اور بیٹا ہو جائے، سو وہ شادی کا خیال چھوڑ دے۔ یوں بظاہر تو بھائی نواز چپ ہو گیا تھا، پر اس کی نظریں چپ نہیں رہتی تھیں، بولتی تھیں اور ایسا کلام کرتی جو سائرہ جیسی شریف عورت کو ناگوار گزرتا۔ پھپھو نے اس دوران ایک دفعہ چکر لگایا تھا۔ وہ یشفین کے لیے بے حد پریشان تھیں۔ وہ ایک ضدی اور چڑچڑی بچی تھی۔ باپ اسے شہر میں بھی نہیں رکھ سکتا تھا اور پھپھو کے لیے وہ مسئلہ بنی ہوئی تھی۔ نتیجتاً سجیلا کچھ دنوں کے لیے اسے اپنے پاس شہر لے گئی تھی کہ شاید اس کے بیٹے کے ساتھ بہل جائے۔ سائرہ چپ بیٹھی بس سنتی رہی تھی۔ انہی دنوں میں ہی وہ پرجوش سے پھپھو نے جلدی سے ایک اور چکر لگایا تھا۔ اس بار وہ اپنی رضا سے اپنے بیٹے کے لیے سائرہ کا رشتہ لے کر آئی تھی۔ دیکھو بیٹا، اللہ گواہ ہے، میں نے ہمیشہ تمہارا بھلا ہی چاہا ہے، ابھی بھی میں صرف اپنے بیٹے کا نہیں سوچ رہی۔ تمہاری سونی زندگی کا دکھ بھی پہرو رلاتا ہے مجھے۔ کیا عمر ہے بھلا تمہاری عمر کی کئی لڑکیاں بھی کنواری بیٹھی ہیں اور تم بیوگی کی چادر اوڑھے بیٹھی ہو، وہ آپ دیدہ ہو گئیں۔ یشفین کو اپنا لوگی تو اس یتیم کا بھلا ہوگا، پھر تمہاری بچی کو بھی باپ کا پیار اور تحفظ مل جائے گا۔ آج ایک نواز کی نظریں بدلی ہیں، کل کوئی دوسرا آن کھڑا ہوگا۔ پہاڑ سی زندگی کیسے گزرے گی، اچھی طرح سوچ لو۔ پھپھو بہت دیر بیٹھی سے سمجھاتی رہی تھی اور وہ جو ساری زندگی علی احمد کی یادوں کو سینے سے لگائے تنہا زندگی گزارنے کا عہد کیے بیٹھی تھی، اس عہد میں دراڑیں پڑنے لگیں۔ بھائی نواز کے فیصلے کے بعد بوا کا رویہ بھی روکھا ہو گیا تھا۔ وہ تو گھر اس کا اپنا تھا، ورنہ وہ اسے نکال باہر کرنے کو دیر نہ لگاتی۔ پھر کچھ پھپھو کی باتیں، دعائے خیر کا مستقبل، اس کی عزت کا تحفظ، بہت سی باتیں تھیں جن کا سوچ کر اس نے تیسری بار میں پھپھو کو ہاں کا اندیا دے ہی دیا تھا۔ پھر جس گھر نے اسے پہلی بار بیٹی بنا کر پناہ دی تھی، آج ایک بہو کے طور پر اس کے لیے باہیں واہ کیے کھڑا تھا۔ ساری زندگی جس لڑکی سے آپ نفرت کرتی رہیں، مجھے بھی یہی سبق دیا۔ آج اسے کس طرح بہو بنانے پر راضی ہو گئی آپ پھپھو؟ اسے تو میں پاپا کے گھر میں کس مشکل سے برداشت کرتی تھی میں جانتی ہوں، اب پوری زندگی کے لیے مسلط کر دیا آپ نے اس لڑکی کو میرے اوپر۔ انکل چھوٹی سے چھوٹی بات آپ سے پوچھ کر کرتے ہیں تو یہ میں مان ہی نہیں سکتی کہ آپ کو پتہ بھی نہیں تھا کہ انکل نے شاہ میر کے لیے اس کا رشتہ بھی مانگ لیا۔ آخر کچھ تو بات ہوئی ہوگی آپ لوگوں کی۔ جس لڑکی کو میں نے گھر میں اپنے برابر ڈائننگ ٹیبل پر نہیں بیٹھنے دیا، جس کے ساتھ کلاس میں مجھے نہ بیٹھنا پڑے، یہ سوچ کر میں نے اپنی پسند کے مضامین چھوڑ دیے کیونکہ وہ اس نے سلیکٹ کیے تھے۔ پھر آپ نے اسے میرے مقابل لا کھڑا کیا۔ وہ شعلہ جوالہ بنی پھپھو سے سوال پہ سوال کیے جا رہی تھی۔ ان کو کچھ بھی کہنے کا موقع دیے بغیر سلمان سے شادی کی ساری خوشی غارت ہو گئی تھی۔ اس وقت جب اس نے انکل کو پاپا کے ہاں کا اندیا پاتے دعائے خیر کو بلا کر اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے اور ہاتھ پہ 5,000 رکھتے دیکھا تھا، پھپھو البتہ ہر تکلف سے بے نیاز ماتھے پر تیوریاں چڑھائی بیٹھی رہی تھی۔ کچھ دیر پہلے کے خوشگوار موڈ کو بھلائے اب 15 منٹ سے یشفین کے کمرے میں بیٹھی وہ یہی تعویلیں دے رہی تھی کہ حسان صاحب نے اچانک ہی یہ بات چھیڑ دی تھی۔ انہیں کسی قسم کا علم نہیں تھا اور نہ ہی اندازہ تھا ایسی کوئی بات کر دیں گے۔ اور مجھے تو شاہ میر کا اس لڑکی کو ایسی پرشوق نظروں سے دیکھنا آگ لگائی دے رہا ہے۔ ضرور اس نے کوئی چکر چلایا ہوگا اس کے ساتھ، ورنہ امریکہ پلٹ کوئی بھی لڑکا اتنا فرما بردار کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ بغیر دیکھے بغیر ملے صرف اپنے انکل کی بات مان کر شادی جیسی زندگی بھر کے کمٹمنٹ پر راضی ہو جائے۔ غصے سے کھولتی پھپھو کے پاس آنٹی کی، ارے نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، شاہ میر بیبا بچہ ہے، تمہارے انکل کو اپنے باپ کی جگہ پر مانتا ہے۔ پھر وہ تو آفس اور بزنس کے جھمیلوں میں ہی الجھا ہے، تمہارے انکل کے ساتھ ہی ہوتا ہے جب سے آیا ہے۔ اس نے تو اس لڑکی کو آج ہی دیکھا ہے، بس یہ عورتیں ہی ہیں ایسی منٹوں میں اپنی معصومیت اور حسن سے مردوں کو اسیر کرنے والی۔ وہ نخوت سے بولی، چھوڑو، بس بھی کرو، دفع کرو، ہم کیوں اپنی خوشی ان کے ذکر میں غارت کریں؟ وہ اگر میرے گھر آ بھی رہی ہے تو اس کا کون سا تم سے یا مجھ سے کوئی واسطہ یہ تعلق ہوگا؟ تمہارے انکل نے اس کا پورشن اوپر سیٹ کرا دیا، وہ نیچے بھی بہت کم آتا ہے، تمہارے انکل ہی اوپر جاتے ہیں جب اس سے ملنا ہو۔ تم اس بات کی تو ٹینشن ہی مت لو۔
الٹی سیدھی تعویلیں دے کر اس کا خراب موڈ ٹھیک کرنے کی صحیح میں تھیں، حالانکہ خود دل ہی دل میں کڑ رہی تھیں۔ خدا گواہ ہے امی، بچپن سے لے کر اب تک میں نے کبھی یشفین کو اپنا حریف نہیں سمجھا، بلکہ ہمارے اس گھر میں آنے سے اس کے پھپھو نے ہی اس کے ذہن میں عدم تحفظ کا یہ بیج بویا تھا کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسے بدگمانی کا پانی ملتا گیا اور نفرت کی زرخیزی نے آج اسے تناول درخت بنا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری اس گھر میں آمد کو نہ تو وہ قبول کر پائی، نہ ہمیں اپنا پائی۔ میں نے کبھی بھی نہیں چاہا کہ میں اس گھر جاؤں جہاں یشفین کا سایہ بھی ہو، بلکہ میرے دور دور کے منصوبوں میں شادی تو شامل ہی نہیں ہے۔ مجھے کیریئر بنانا ہے، بہت دور تک جانا ہے، اور اب یہ سب کچھ اتنا جلدی۔ وہ جیسے ہی امی سے دستیاب ہوئیں، الجھتی ہوئی بولتی چلی گئی۔ سائرہ بھی اس کی پریشانی سمجھتی تھی، سب پیار سے اسے گلے سے لگایا، اس کی پیشانی چومی اور اسے اپنے سامنے بٹھا لیا۔ تم میری پیاری بچی ہو، دعائے خیر۔ تمہارے اچھے نصیب کے لیے میں زندگی کے سفر میں برہنہ پا چلی ہوں۔ بیٹیاں اپنے گھروں کو وقت پر ہو جائیں تو اس سے بڑھ کر ماں باپ کے لیے خوشی کی کوئی بات نہیں ہوتی۔ تمہارے لیے میں نے راتوں کو اٹھ اٹھ کر دعائیں مانگی ہیں۔ میں جانتی ہوں یشفین کو، اس کے پھپھو کو، لیکن میرے پیش نظر تمہارا اچھا مستقبل ہے۔ تبھی میں نے دوسری شادی جیسا کڑوا گھونٹ پیا تھا۔ یشفین کے لیے بھی اچھی ماں بننے کی پوری کوشش کی، پر کچھ کام انسان کے چاہتے ہوئے بھی ویسے نہیں ہو پاتے جیسے وہ چاہتا ہے۔ تمہارے پاپا کا یہ بھی بہت بڑا احسان ہے ہم پر کہ ہمیں چھت دی، تحفظ دیا، نام دیا۔ میں نے بہت چاہا کہ ایسا نہ ہو، مگر وہ کئی دفعہ بدگمانی کی لپیٹ میں آ گئے۔ میں اگر ان کے طے کیے ہوئے رشتے سے انکار کرتی اور بدگمانی کی یہ لہر بپھر کر اپنے ساتھ بہت کچھ بہا کر لے جاتی۔ اب تمہاری ماں ان پر ثابت کر دے گی کہ وہ جیسا سمجھ رہے تھے تم ایسی نہیں ہو۔ پھر شاہ میر بہت ہی اچھا بچہ ہے، اس کے رشتے کے انکار کے لیے تم یشفین کے وہاں ہونے یا نہ ہونے کو مت دیکھو۔ تم نے اپنے گھر میں اور شوہر کے دل میں جگہ بنانی ہے، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے۔ برائی جتنی بھی جلدی پنپتی ہو، مسلسل اچھائی کے سامنے کبھی نہیں ٹھہر پاتی۔ یہاں یشفین کو باپ کی طرف سے عدم تحفظ کا احساس تھا، وہاں ایسا کوئی رشتہ نہیں جس سے اسے تمہاری طرف سے خطرہ ہو سکتا ہے تمہارے خدشات بے بنیاد ہوں، لیکن امی آپ یہ بات بھول رہی ہیں کہ فطرت کبھی نہیں بدلتی، کینہ اس کی فطرت میں ہے۔ اس کی آنکھیں یک بارگی بھر آئی تھیں۔ سائرہ دھیرے سے مسکرائیں۔ تمہیں پتہ ہے دعائے خیر، تمہاری پھپھو مجھ سے خار کھاتی ہیں۔ وہ یشفین کو ہمیشہ بہکاتی رہیں، بھائی کے کان بھرتی رہیں، پر میرے سامنے وہ کبھی نہیں بولی۔ جانتی ہو کیوں؟ میں جو محبت اور عزت انہیں دیتی ہوں، اس کی وجہ سے وہ مجھ سے ڈر نہیں جاتی، بلکہ اس عزت اور محبت کی شرم میں چپ رہ جاتی ہیں۔ پھر حکیم لقمان بھی تو یہی کہتے ہیں کہ لا علاج سے لا علاج مرض کا علاج بھی محبت اور عزت سے۔ محبت اور عزت ہے۔ کسی نے پوچھا پھر بھی افاقہ نہ ہو تو؟ انہوں نے مسکرا کر جواب دیا، دوا کی مقدار بڑھا دو۔ میری ماں نہیں تھی، مجھے ہر گر وقت نے سکھایا تھا، اور میں اپنا یہ سنہری گر تمہارے پلوں سے باندھتی ہوں۔ نم لہجے میں بولی تو دعائے خیر کو اپنی صابر سے ماں پر بے حد پیار آیا تھا۔ وہ بیاہ کر آ گئی تھی، اسے پا کر وہ خوش نہیں تو مطمئن ضرور تھا۔ اب سائرہ چاہتی تھی کہ یشفین کو اس کی پھپھو کے گھر سے واپس لے آیا جائے، کیونکہ وہ جانتی تھی کچی مٹی سے نقوش اپنی مرضی سے ڈھالے جا سکتے ہیں، مگر سجیلا بہانہ بنا دیتی کہ وہ شہر میں بہترین اسکول میں پڑھ رہی ہے۔ دیہات میں بھلا ایسے اسکول کہاں، جبکہ سائرہ نے دعائے خیر کو گاؤں کے اسکول میں ہی داخل کرا دیا تھا۔ سجیلا نہیں چاہتی تھی کہ سائرہ اس کی بھابھی بنے، اس کی اپنی ماں سے جھڑپ بھی ہوئی تھی، مگر اس بار اس کی ماں نے بیٹی کی بات نہیں مانی تھی اور بھتیجی کو بیاہ کر لے آئی تھی۔ سجیلا کو لگا کہ سائرہ نے اسے پھر ہرا دیا ہے، حالانکہ یہ اس کی اپنی سوچ تھی، اور اسی سوچ نے اس کے دماغ میں ایسے زہر بھرا کہ وہ یہ زہر یشفین کے ننھے دماغ میں منتقل کرنے لگی۔ پھر جب اماں کی وفات کے بعد شاہ نواز سائرہ کو لے کر شہر شفٹ ہو گیا، اب تو اماں بھی نہ رہی تھی، جس کی وجہ سے گاؤں میں رکنا پڑتا یا آمد و رفت کا سلسلہ جاری رکھنا پڑتا۔ پھر اس کی جاب بھی شہر میں تھی، تو اب سجیلا کے پاس یشفین کو روکنے کا کوئی جواز نہیں تھا، مگر وہ اس کے ننھے دماغ میں سوتیلی ماں، سوتیلی بہن جو اس کے پاپا پر قبضہ کرنے آئی تھی، اس کی نفرت راست کر چکی تھی۔ مسلسل اس گھر میں آتے رہتے اور یشفین کے وہاں جانے پر نفرت کی پختگی کا یہ عمل مزید پختہ اور دراز ہوتا چلا گیا۔ یشفین نے پہلے دن سے ہی سائرہ اور دعائے خیر سے بیر رکھا۔ وہ غصہ ہوتی
उन पर चीखती चिल्लाती तो शाहनवाज सायरा पर नाराज़ होते कि वो तो इसकी बेटी को हर सहूलत दिए हुए हैं, तो वो क्यों इनकी छोटी सी बच्ची को अपनी मोहब्बत से राम नहीं कर पा रही। सायरा मारे बेबसी के रो पड़ती। सजीला ने यशवीन के कच्चे जहन को ही ख़राब नहीं किया, भाई की अज़दवाजी ज़िंदगी में भी हर मुमकिन जहर घोलने की कोशिश की थी। जब मौका मिलता भाई को बातों बातों में बावर करवाती कि अली अहमद से सायरा की शादी एक ज़ोरदार अफेयर का नतीजा थी। शाहनवाज था तो मर थी, कई दिन इसका मूड इस बात पे ख़राब रहता। फिर उम्र और वक्त गुजरने के साथ साथ यशवीन ने चीखना चिल्लाना, चीज़ें तोड़ना फेंकना तो ख़त्म कर दिया, मगर सायरा और दुआए खैर को ज़िच करने के, बाप की नज़र में नीचा दिखाने के नए नए तरीके सीख लिए। अब तो वो इन दोनों की नफ़रत में इतनी आगे जा चुकी थी कि सजीला को कुछ कहने का मौका ही ना मिलता। वो ख़ुद ही मनफी हथकंडों में माहिर हो चुकी थी, जिनकी वजह से सायरा को पूरी ज़िंदगी मुख्तलिफ़ मुश्किलात का सामना रहा, जिसमें सर फहरिस्त दुआए खैर से यशवीन के बाप की बेजारी थी। दुआए खैर से हसद तो बजा था, वो सायरा को बाप की बीवी के तौर पर बर्दाश्त करने को तैयार नहीं हुई थी। बाप का इल्तफ़ात, उनकी बीवी से आम लहजे में बातचीत उसके अंदर आग लगा देती थी। ऐसे में वो ख़ुद को नुकसान पहुंचा कर भी बाप की तवज्जो मुकम्मल तौर पर अपनी तरफ करवा कर आसूदा हो जाती थी। हसद और नफ़रत का सिलसिला जो सजीला ने अपने इंतकाम के लिए शुरू किया था, यशवीन के ज़रिए जारी और सारी था। ऐसे में दुआए खैर अगर परेशान थी तो ठीक परेशान थी। मेरे कपड़ों ज्वेलरी से मिलती जुलती कोई चीज़ इस लड़की के लिए ख़रीदी गई तो मैं हर चीज़ को आग लगा दूंगी, इसने सुलगते हुए कहा था। अरे तुम फ़िक्र ही ना करो यशवीन, वो लड़की किसी भी तरह तुम्हारे हम पल्ला नहीं है। तुम्हारे अंकल ने हर चीज़ का मुख्तार मुझे ही बनाया है। कैसी ख़रीदारी करनी है, कहाँ से करनी है, इन बातों का मर्दों को भला क्या पता। मुझे पता है मेरी शहज़ादी की चॉइस क्या है। तुम अपनी मर्ज़ी से शॉपिंग करो बेटा, इस लड़की की क्या मजाल जो तुम्हारा मुकाबला करे। बेफ़िक्र रहो इस बात से। उन्होंने इसे पुचकारा तो इसका मूड बहाल हुआ। शाहमीर बात कर रहा हूँ। इसके गंभीर आवाज़ से हथेलियों तक में पसीना उतर आया था। लड़कियों में आदम बेजार किस्म का बंदा मशहूर रहा हूँ। कुछ मेरी तबीयत ही ऐसी थी, कुछ माँ बाप की तरबियत समझ लें कि मगरिब में रहकर भी मैं हमेशा मशरक़ी वैल्यूज़ का हामी रहा। यही वजह है कि जहाँ अंकल ने कहा उनकी पसंद पर सर झुका दिया मैंने। मगर आपको देखने के बाद कह सकता हूँ कि मेरी भी पसंद बन गई हैं आप। बाकी रही मोहब्बत तो मेरा ईमान है, हर जायज़ रिश्ता में ख़ुसूसन यहाँ बीवी के रिश्ता में मोहब्बत की गुंजाइश हमेशा मौजूद रहती है। इसको कैसे फैलाना है ये फ्री कैन पर डिपेंड करता है, क्योंकि खालिस्तान अल्लाह की रज़ा से जोड़ा गया रिश्ता होता है, तो मोहब्बत के सिलसिले भी वही डालता है। आप सुन रही हैं मेरी बात? इसने अपनी बात रोक कर पूछा तो दुआए खैर ने मुख्तसरन जी कहा और ख़ामोशी से मुसलसल बोलते इस बंदे को सुनने लगी, जिसके बारे में वो ये सुन चुकी थी कि वो कमगो बंदा है। दुआए खैर, आपका नाम बहुत प्यारा है, बिल्कुल आपकी शख्सियत से मेल खाता हुआ, उजला, नर्म और धीमा। वह हल्के से हंसा। दुआए खैर भी मुस्कुराती। मैं रिश्तों को तरसा हुआ हूँ दुआए खैर। रिश्ते और मोहब्बतें बहुत कम मिली मुझे, और वो भी बहुत जल्द अल्लाह ने वापस ले ली। दुआए खैर को लगा इसका लहजा कुछ नम हुआ था। सो मैं मोहब्बतों की कमी आपसे पूरी करना चाहता हूँ। मेरी सिर्फ़ आपसे यही डिमांड है। बाकी मैं, मुझ समेत मेरा सब कुछ आपका है। कुछ बोलेंगी नहीं? कुछ लम्हों के तवक्कुफ़ के बाद वो बोला, शाहमीर। इसके मुंह से अपना नाम पुकारा जाना इसे बेहद अच्छा लगा था। बहुत से हालात मुख्तलिफ होते हैं, हम दोनों ही बहुत से मामलों में एक जैसे हैं। मैं कोशिश करूंगी कि आपकी हर ख्वाहिश पूरी कर सकूं, और आपको मुझे अपनी ज़िंदगी में शरीक करने के बाद किसी कमी, किसी मोहब्बत की कमी का एहसास ना हो। धीमे लहजे में इसने आहिस्ता से इस तक अपना इकरार पहुंचाया और फ़ोन बंद कर दिया। दोनों ही इस वक्त एक सरशारी की कैफियत में थे, मगर शाम से पहले दुआई खैर की वो कैफियत उस वक्त ख़त्म हुई जब इसने फुप्पो की तरफ से आया बरी का सामान देखा। इंतहाई रेशमी भड़कीले कपड़ों के साथ सस्ते और हल्के जेवरात। अम्मी भी बेहद चुप थीं। कुछ देर इन चीज़ों को मुलाहिज़ा करने के बाद इसने अम्मी को देखा तो एक बेसाख्ता मुस्कुराहट इसके होंठों को छू गई। किसी की मोहब्बत का बख्शा गया इत्मीनान इन मादी चीज़ों पर हावी हो क्या? चंद दिन पहले मुझे पढ़ाया गया सबक आप इतनी जल्दी भूल गई, जो इतनी अफसरदा बैठी हैं। आप सिर्फ मेरे नसीब के अच्छा होने की दुआ करें। बस मुझे इन मादी चीज़ों या सस्ता या महंगा होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
नरमी से कहती वो उनके पास आन बैठी। फिर आने वाले दिनों में जो जो काम और चीज़ें मर्दों के ज़िम्मे थी, इनमें दोनों के हवाले से ही बराबरी की गई। जैसे एक शादी हॉल में शादी का अरेंजमेंट था, एक ही पार्लर में इन दोनों दुल्हनों की बुकिंग थी। पर शादी के दिन यशवीन दुआए खैर की सज धज देखकर ही हैरान रह गई। नेक अमाल की रोशनी चेहरों पर उजाला बनकर चमकती है। शायद इसलिए दुआए खैर को देखकर निगाह नहीं हटती थी, जबकि यशवीन दुआए खैर से ज़्यादा खूबसूरत थी। यशवीन के अंदर का हसदी से खुश होने नहीं दे रहा था। हसन साहब ने दोनों जोड़ियों के वर्ल्ड टूर के रिटर्न टिकट गिफ्ट किए थे, मगर शाहमीर ने शाइस्तगी से मना करते हुए इन्हें रोक दिया था कि वो मगरिबी माहौल का परवरदा है, सो वो इस खूबसूरत मौका पर अपने पाकिस्तान को देखना चाहता है। अंकल हसन मुस्कुराकर चुप हो रहे थे और अगले रोज़ शाहमीर और दुआए खैर शुमाली इलाका जात की तरफ, जबकि सलमान और यशवीन वर्ल्ड टूर पर निकल गए थे। दुआए खैर और शाहमीर दोनों ही मोहब्बतों से महरूम अफराद थे, जिन्होंने मिलकर एक दूसरे को अपनी मोहब्बत दी और ज़ात का इत्माद दिया। दुनिया जन्नत ही बन गई थी। 20 दिन बाद वो खुशियों से चमकते चेहरे लिए लौट आए थे। अंकल हसन बेहद खुश होकर मिले थे, जबकि फुप्पो स्पाट चेहरा लिए बस खोजती नज़रों से इनका पोस्टमार्टम ही करती रही थी। दुआए खैर को भी पापा ने जहेज़ में वही सब कुछ दिया था जो यशवीन को, मगर यशवीन ने कलर अपनी पसंद का लिया था। पापा को नहीं कह सकी थी कि दुआए खैर को वो सब कुछ मत दें या वैसा मत दें जैसे इसको दे रहे हैं, भला क्या तवज्जो पेश करती। सो दिल की जलन को छुपाए चुप रही थी। दुआए खैर ने ऊपर के पोर्शन को अपनी मर्ज़ी से सेट किया था। कल तो सफ़र की थकावट की वजह से वो दोनों खाना खाकर सो गए थे। आज हस्बे मामूल नमाज के वक्त इसकी आंख खुल गई। नमाज पढ़ने की आदत सायरा ने इसे शुरू से ही डाली थी। सो नमाज तिलावत कुरान पाक से फारिग होने के बाद वो एक मालकाना एहसास के तहत यहाँ वहाँ चल फिर कर देखने लगी। ऐसा एहसास जो शायद इसकी शऊरी ज़िंदगी में पहली बार इसे हुआ था। इसकी माँ का घर, पापा का था, यशवीन का था। घर में हर सहूलत और ज़रूरत की हर चीज़ होने के बावजूद वो यूँ डर डर कर हर चीज़ इस्तेमाल करती जैसे चोरी कर रही हो। कुछ यशवीन का रवैया भी इस किस्म का होता। डाइनिंग टेबल पर जिस कुर्सी पर वो बैठी होती, यशवीन इसे उठा देती। ऐसा करो, तुम किसी और चेयर पर बैठ जाओ, मुझे बैठना है यहाँ। वो खामोशी से जगह छोड़ देती। मकसद दुआए खैर को ज़िच करना होता। सायरा दुआए खैर की पसंद की कोई चीज़ बनाती तो इस पर इसे एतराज़ होता। अपनी औलाद है आपकी, इसलिए इसकी पसंद की डिशेस बना बना कर सामने रखती हैं। मुझसे तो कभी नहीं पूछा कि मैं भी कुछ खाना चाहती हूँ। वो तंजिया कहती तो सायरा बेचारी घबरा जाती। बेटा, आपकी भी तो माँ हूँ मैं, माँ से भला कैसी शर्म, आपको भी जो कुछ चाहिए हो बता दिया करें। वो नरमी से कहती तो करके रह जाती। दुआए खैर के लिए खाना खाना मुश्किल हो जाता है ऐसे हालात में। और ये इसका अपना घर था, बिला शिरकत गैर। वो एक बार फिर अपने कमरे में आ गई। बेखबर सोए शाह के पास आकर नरमी से इसके माथे पर पड़े बालों को सुलझाया तो इसकी आंखों में आंसू आ गए। मुख्तसर सी रफ़ाकत में ही वो इसकी अच्छाइयों और मोहब्बतों की मोतरिफ़ हो चुकी थी। शाहमीर, उठ जाएं, मैं नाश्ता बनाती हूँ। इसका बाजू हिलाती वो कमरे से बाहर आ गई। जानती थी कि वो इसी की तरह सहर खेज़ था, अभी उठ जाएगा। जब तक वो फ्रेश होकर आया, दुआए खैर नाश्ता लगा चुकी थी। कुछ लम्हे वो यूं ही हाथ बांध कर इसे देखता रहा। क्या हुआ? वो उलझी। ऐसे क्यों देख रहे हैं? कुछ नहीं, एक अरसे बाद वो माहौल देखा जो मेरी माँ की ज़िंदगी में था। इसकी आंखों में लम्हा भर को नमी चमकी। फिर वो चेयर पर आकर बैठ गया और बाजू से पकड़कर इसे भी सामने वाली कुर्सी पर बिठा दिया। पता है दुआ, मेरी मामा कहती थीं कि नौकर चाकर होते हुए भी जो औरत दिल लगाकर अपने घर का काम करती है तो इससे पता चलता है कि इसे घर से कितना लगाव है। और इसका अपने हाथ से अपने खाविन या बच्चों के काम करना इसकी बेतहाशा मोहब्बत का सबूत होते हैं। आज अचानक की उनकी बात याद आ गई थी। लो, नाश्ता शुरू करो, नरमी से कहता वो अपनी प्लेट पर झुक गया। फिर इस रूटीन में ही एक हफ्ते बाद यशवीन और सलमान भी लौट आए थे। वो शाहमीर को लंच बनाकर दे देती थी, क्योंकि फिर इसकी वापसी शाम को ही होती थी। मुलाजमीन में से सिर्फ एक सफाई वाली मासी को इसने कहा था कि वो आया करे। बाकी 2 कुल वक्ती मुलाजिम जो अंकल हसन की तरफ से थे, उनको दुआए खैर ने नरमी से मना कर दिया था। 2 बार वो ड्राइवर के साथ और 1 बार शाहमीर के साथ अम्मी के पास जा चुकी थी।
ماسی کے جانے کے بعد وہ ایک آدھا گھنٹہ آرام کرنے کے بعد ظہر کی نماز پڑھتی، پھر اپنے لیے کچھ ہلکا پھلکا بنا کر کھانے کے بعد بڑے شوق سے شاہ میر کے لیے کھانا بنانا شروع کر دیتی تھی۔ اس کی پرسکون زندگی میں اس وقت تھوڑی ہلچل مچی جب ایک دن صبح صبح وہ دونوں ناشتے میں مصروف تھے کہ غیر متوقع طور پر انکل حسان اوپر آ گئے۔ واہ بھائی، یہاں تو بڑی خوشبوئیں اڑ رہی ہیں۔ صبح جوان ہے گویا، جبکہ نیچے تو سویا ہوا محل کا سا منظر ہے۔ خوش دلی سے کہتے ہوئے کرسی گھسیٹ کر بیٹھے۔ ہاں بھائی، دعائے خیر، آج تو ہمیں بھی اپنے ہاتھ کا ناشتہ کھلا دیجیے، برسوں گزر گئے خاتون خانہ کے ہاتھ کا کچھ نہ کھائے ہوئے۔ دعائے خیر سر ہلا کر جلدی سے سامنے بنے کچن کی طرف بڑھ گئی۔ سچ پوچھو تو شاہ میر، تمہیں اپنے گھر میں مطمئن اور شاد دیکھ کر کیسا سکون دل میں اترتا محسوس ہوتا ہے، شاید تم محسوس نہ کر سکو۔ وہ حقیقی خوشی سے سرشار تھے۔ تم سے ایک فائنل ڈیل کے حوالے سے کچھ بات کرنا تھی، سوچا کل کر لوں، پر دل کیا اپنے بیٹے کا گھر دیکھنے کو، بہو سے ملنے کو، تو چلا آیا۔ ناشتے سے بھرپور انصاف کرتے ہوئے بولے، انکل آپ کا اپنا گھر ہے، آپ بغیر کسی وجہ کے بھی یہاں آ سکتے ہیں، شاہ میر نے مسکرا کر کہا۔ اور انکل میری خواہش ہے کہ 3 ٹائم میں کسی ایک وقت کا کھانا آپ ہمارے ساتھ کھائیں تو ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوگی، کیوں شاہ میر؟ اس نے مسکرا کر کہا، بالکل انکل، دعائے خیر بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے۔ ویسے یہ ہے تو بڑھاپے میں عادتیں خراب کرنے والی بات، لیکن میری بہو نے پہلی دفعہ کوئی خواہش کی ہے، اسے رد بھی نہیں کیا جا سکتا، سوچتے ہیں کچھ۔ انکل حسان تو دعائے خیر کی بے تکلف سادہ فرمائش پر دل بھر کے خوش ہوئے تھے۔ یہ گھریلو سادہ اور محبت بھرا ماحول ان کو بہت اچھا لگا تھا۔ یہ لو بہو، اپنے ہاتھ کا کھانا بلکہ ناشتہ پہلی بار کروانے پر تمہارا انعام۔ انہوں نے اٹھتے سمے والیٹ سے کچھ کڑکڑاتے نوٹ نکال کر دعائے خیر کی طرف بڑھائے تو وہ کچھ جھجک سی گئی۔ بوکھلا کر شاہ میر کو دیکھا، جس نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ دعائے خیر نے آہستہ سے شکریہ کہتے ہوئے وہ نوٹ تھام لیے تھے۔ ویسے انکل، یہ ناشتہ خاصا مہنگا نہیں پڑ گیا آپ کو؟ وہ دونوں ان کو سیڑھیوں تک چھوڑنے آ رہے تھے جب شاہ میر نے شرارت سے دعائے خیر کو دیکھ کر انکل کو کہا تو وہ خوشگوار حیرت میں گھر کر شاہ میر کو دیکھنے لگے۔ کم گو سے شاہ میر کا ایسے ہلکے پھلکے انداز میں بات کرنا یقیناً اس پیاری سی لڑکی کی رفاقت کا کمال تھا، ورنہ ایک یاسیت کا، افسردگی کا احساس شاہ میر کے لہجے میں ہمہ وقت ٹپکا کرتا تھا۔ اور مسکراتے تو انکل نے اس کو شاذ ہی دیکھا تھا، جبکہ اب جب سے وہ آئے تھے وہ مسلسل مسکراتے ہوئے بات کر رہا تھا۔ بیٹا خلوص اور محبت جیسے انمول خزانوں کے لیے یہ مادی چیزیں کوئی حیثیت نہیں رکھتیں، ہمیشہ ان کی قدر کرنی چاہیے، ورنہ دولت اور پیسہ تو ایک پل ہے، دوسرے پل اس سے دامن خالی ہو جائے کچھ پتہ نہیں۔ بس جذبوں سے دل کو بھرے رکھو، اسے کبھی خالی مت ہونے دو، جیتے رہو، خوش رہو۔ ان دونوں کو مسکراتے دیکھ کر انہوں نے جذب سے دعا دی اور نیچے اتر گئے تھے۔ واپس آنے پر 2-3 دن تو تھکاوٹ اتارنے میں ہی گزر گئے۔ اگلے روز یشوین کی آنکھ بمشکل کسی کے جھنجھوڑ کا جگائے جانے سے کھلی تھی۔ وہ سلمان تھا۔ نیند کے غلبے کی وجہ سے اسے یہ تو پتہ چلا کہ وہ کچھ کہہ رہا ہے، پر کیا، یہ سمجھ میں نہیں آیا۔ یشوین اٹھ جاؤ یار، کیا ہے، کتنی دیر ہو گئی ہے؟ مجھے تمہیں جگاتے ہوئے مجھے آفس بھی جانا ہے۔ ہاں تو جاؤ، میں نے کب روکا ہے تمہیں؟ بمشکل اپنے اندر کی ناگواری چھپا پائی تھی، آنکھیں نیند سے بند ہوئی جا رہی تھیں۔ بھائی، شادی کے بعد میرا آفس کا پہلا دن ہے، ناشتہ بنا کے نہیں دینا تو کم از کم سیافی کر دو مجھے، پھر بے شک سوتی رہنا۔ شرٹ پہن کر ٹائی لگاتے اس نے جس فرمائش کا اظہار کیا تھا، اس کو سن کر یشوین کی آنکھیں پٹ سے کھل گئی تھیں۔ کیا مطلب سلمان؟ خان سامہ ہوگا نہ باہر، وہ تمہیں ناشتہ دے دے گا؟ یونیورسٹی کے لیے صبح اٹھنا ہی عذاب لگتا تھا مجھے، اب تو دل بھر کر سونا ہے مجھے، اور ویسے بھی مڈل کلاس چونچلے مجھے کبھی پسند نہیں رہے۔ منہ بنا کر بولی اور دوبارہ سے دھم سے تکیے پر سر رکھ دیا، دوسرا تکیہ اٹھا کے منہ پہ رکھ لیا۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا اور ایک طویل اور گہری سانس لیتا ہوا مڑا اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ خان سامہ کو ناشتہ لگانے کا کہہ کر وسیع اور اس ٹیبل کے گرد بیٹھا قنوتیت میں گھرا بہت کچھ سوچتا رہا۔ بہت سال ہاسٹل کی خاک چھانی تھی اس نے، پھر کچھ عرصہ ملک سے باہر بھی گزارا، لیکن گھر آنے پر بہت سی خواہشات اندر سے پھوٹتی تھیں۔ کاش ماما اسے گلے سے لگا لیں، کاش وہ اس کے دوسرے کئی دوستوں کی طرح اس کے لیے اس کی پسند کے کھانے اپنے ہاتھ سے بنا کر کھلائیں۔ پر چک 32 کی سجیلا ساس کے مرنے کے بعد جب شہر آئی تھی
تو مڈل کلاس طور طریقے اور روایات کو خیر بات کہہ کر آئی تھی، مکمل طور پر شہری زندگی کے اس طرز میں ڈھل گئی جو اپر کلاس کے بعض گھروں کا خاصہ ہے۔ حسان صاحب چونکہ ایک صلح جو شخص تھے، کچھ سجیلا کے تیز مزاج سے واقف، سو اس کو اس کے حال پہ چھوڑ کے خود کو بزنس میں گم کر لیا۔ یوں ایک احساس محرومی سلمان کے اندر وقت کے ساتھ ساتھ پروان چڑھتا گیا۔ پھر یہ احساس اس وقت پوری طرح ابھر کر سامنے آیا جب وہ مستقل پاکستان میں آ گیا اور اپنی بچپن کی دوست یشفین، جو کہ اس کے ماموں کی بیٹی بھی تھی، اس کی وجہ سے ان کے گھر آنا جانا شروع ہوا۔ یشفین کی ممی، جس سے اس کی ماما ہمیشہ ہی خار کھاتی تھی، پتہ نہیں کون کون سی نئی باتیں ان سے منسوب کر کے سناتی، جس کو پہلی بار دیکھ کر ہی دنگ رہ گیا تھا۔ بے حد شفیق اور سادہ سی آنٹی نہ صرف اس سے پہلی بار بہت پیار سے ملی تھی، بلکہ شام کا کھانا جو کہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے تیار کیا تھا، کھائے بغیر اٹھنے نہیں دیا تھا۔ یہ اس کی اپنے ماموں کی بیوی اور اس کی بیٹی سے پہلی ملاقات تھی۔ ان کی بیٹی دعائے خیر سے وہ پہلی بار کھانے کے ٹیبل پر ملا تھا۔ آنٹی کی یشفین اور دعائے خیر کو بار بار کھانے کی کئی ڈشز پیش کرتے ہوئے، کھانے پر اصرار کرتے ہوئے، جو پیار، جو شفقت ان کے لہجے سے امڑ رہی تھی، اس نے اس کو بہت متاثر کیا تھا۔ حالانکہ یشفین اپنی سوتیلی ماں اور بہن سے بہت بیزار رہتی تھی اور برملا اس بیزاری کا اظہار بھی کر جاتی تھی۔ اب کھانے پر بھی اس کا وہی رویہ تھا جس نے یشفین کو تو نہیں، البتہ سلمان کو ضرور اندر ہی اندر شرمندہ کر دیا تھا۔ ماموں خاموشی سے سب دیکھ اور سن رہے تھے، جبکہ دعائے خیر بے حد سنجیدہ اور اس کی امی یشفین کی باتوں کا برا مانے بغیر اسی شفقت سے پیش آتی رہی تھی۔ پہلی بار وہ یشفین سے ملنے گیا تھا، اس کے بعد شعوری کوشش کرتا رہا وہاں جانے کی۔ اس مکمل گھریلو ماحول میں یشفین کا رویہ پھولوں میں کانٹوں کی مثال لگتا۔ ٹیبل پر برتن رکھنے کی آواز پر وہ خیالات کے ہجوم سے باہر آیا۔ پاپا کہاں ہیں؟ بے دلی سے ناشتہ کرتے اس نے مؤدب کھڑے خان سامہ سے سوال کیا۔ آپ کو نہیں پتہ چھوٹے صاحب؟ کیا؟ سلائس کی طرف بڑھتا اس کا ہاتھ رک گیا۔ بڑے صاحب کو تو بہت دن ہو گئے، اوپر شاہ میر صاحب کے گھر ناشتہ کرتے ہیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی گئے ہیں۔ پرسوچ انداز میں ناشتہ کرتے پاپا کے بارے میں سوچتا رہا۔ کچھ ہی دیر میں پاپا اور شاہ میر اکٹھے اوپر سے اترتے دکھائی دیے تھے۔ شاہ میر آگے بڑھ کر اس سے گرم جوشی سے ملا۔ جواباً وہ بھی سرد مہری نہ دکھا سکا، ویسے بھی اپنے سنجیدہ مزاج کزن سے بھائیوں کی سی انسیت ہو چلی تھی اسے۔ دوپہر میں سے یشفین کی کال موصول ہوئی تھی کہ وہ گاڑی بھجوا دے، وہ اپنے پاپا سے ملنے جانا چاہتی ہے۔ ٹھیک ہے یشفین، انکل تو اس وقت اپنے آفس میں ہوں گے، میں آتا ہوں تو شام میں اکٹھے ہی چلتے ہیں نا گھر۔ انکل آنٹی دونوں سے ملاقات بھی ہو جائے گی، وہ رسان سے بولا، جبکہ دوسری طرف سے آنے والا جواب سن کر وہ بہت چکا ہی رہ گیا۔ تمہاری آنٹی سے نہ ملنا پڑے، اسی لیے تمہیں پاپا کے آفس میں ملنا چاہ رہی ہوں۔ تم نے آنا ہے تو آ سکتے ہو۔ لیکن کیوں یشفین؟ تمہاری ماں نہیں ہے؟ میں جانتا ہوں، لیکن تمہاری ماں کی کمی پوری تو کی ہے نا انہوں نے، اور بہت حد تک نبھایا بھی ہے اس ذمہ داری کو۔ تم یہ آنٹی نامہ رہنے دو سلمان، اور بتاؤ گاڑی بھیج رہے ہو یا میں پاپا سے کہہ کر منگوا لوں؟ اس کے بیزاری سے کہنے پر ایک دم چپ سا ہو گیا۔ ٹھیک ہے، 15-20 منٹ ویٹ کرو، میں بھی بھجواتا ہوں، کہہ کر اس نے سیل کو ایک نظر دے کر کچھ سوچتے ہوئے ٹیبل پر رکھ دیا۔ انٹرکام پر گھر گاڑی بھجوانے کا کہہ کر اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ پھر پاپا کی کال پر اسے سائٹ پر جانا پڑا تھا، جہاں شاہ میر اور پاپا کو اس سے کوئی مشورہ کرنا تھا۔ 4 بجے کے قریب جا کر تینوں وہاں سے مطمئن ہو کر آفس آئے تھے۔ کیا خیال ہے، گاڑی کسی ریسٹورنٹ کی طرف نہ موڑ لوں؟ ڈرائیونگ چونکہ وہی کر رہا تھا، سو اسی نے بیک مرر میں سے پاپا اور شاہ کو دیکھ کر سوال کیا۔ وہ کیوں بھائی؟ پاپا کے کمال اطمینان پر اسے حیرت ہوئی۔ آپ شاید بھول رہے ہیں پاپا کہ مصروفیت میں ہم نے لنچ نہیں کیا ہے، پیٹ میں چوہے دوڑ جائیں۔ اس کے بعد پر شاہ میر مسکرا دیا۔ ہاں تو چلو نا آفس، تمہیں آج اپنی بہو کے ہاتھ کا کھانا کھلاتے ہیں، یہ ریسٹورنٹ وغیرہ سب بھول جاؤ گے۔ اس تھکاوٹ میں بھی پاپا کی خوش دلی عروج پر تھی۔ نہ سمجھی سے ایک بار پھر بیک مرر میں دونوں کے مطمئن چہرے دیکھ کر رہ گیا، لیکن چپ چاپ جا کر گاڑی آفس کمپاؤنڈ میں روک دی۔ اور واقعی جب وہ فریش ہو کر آیا تو ٹیبل پر خوشبوئیں اڑاتا کھانا منتظر تھا۔ باتوں کے دوران ہی پتہ چلا کہ دعائے خیر پاپا اور شاہ میر کا دوپہر کا کھانا ڈرائیور کے ہاتھ بھجوا دیا کرتی تھی۔ پہلے وہ شاہ میر کو ٹفن بنا کر دیتی تھی۔ جب سے پتہ چلا تھا کہ حسان صاحب بازار کے کھانے کو کچھ خاص پسند نہیں کرتے، مجبوری میں کھانا بھی پڑتا ہے، تو
तो इसने एक हफ्ते से नई रूटीन शुरू की थी, जिससे हसन साहब बहुत खुश थे। सलमान के अंदर जैसे किसी ने ज़ोर से चुटकी ली थी। पापा हर लुकमे पर वाह वाह करते इन दोनों से ऐसे दाद वसूल करना चाह रहे थे जैसे खाना उन्होंने ही तैयार किया हो। शाम को घर पहुंचने पर बनी संवरी यशवीन पर नज़र पड़ते कुछ सुकून सा महसूस हुआ ही था कि इसकी अगली फरमाइश ने कलेजा ही जला डाला। चलो ना सलमान, जल्दी से फ्रेश होकर आओ, मैं कब से वेट कर रही हूँ। पहले लॉन्ग ड्राइव, शॉपिंग, फिर डिनर, वो चहक कर बोली। वो कहने ही लगा था बेहद थका हुआ है, सो ये प्रोग्राम किसी और दिन के लिए उठा कर रखे। लेकिन यशवीन की तेज़ मिजाज तबीयत से भी वाकिफ़ था। छोटी से छोटी बात भी इसके तबे नाजुक पर नागवार गुजरती थी। सब बादले नाख्वास्ता उठकर फ्रेश होने चल दिया। जाते हुए मम्मी भी खुशकिस्मती से बाहर ही मिल गई थी, वरना अमूमन वो किसी न किसी पार्टी या फंक्शन में मदऊ होती। ना भी होती तो इनकी ज़ात की तस्कीन के और बहुत से झमेले थे। बहरहाल घर, शौहर, बच्चे इनकी ज़ाती तरजीहात में सबसे आखिरी नंबर पर थे। हाँ ना, यही तो दिन हैं तुम लोगों के घूमने फिरने के, जाओ शाबाश। मामा नीचे इन दोनों को तैयार ही मिली थी कहीं जाने के लिए। सलमान के आहिस्ता से बताने पर खुशदिली से बोली। रात गई उनकी वापसी हुई थी। अगली सुबह वो एक बार फिर टेबल पर तन्हा था जब अपने कमरे में से ऑफिस के लिए बिल्कुल तैयार पापा निकलते दिखाई दिए। अभी वो इनको बुलाने ही वाला था कि उनकी नज़र सलमान पर पड़ी। कुछ लम्हे इसे देखते रहने के बाद वो इसके करीब आ गए। छोड़ो यार, यहाँ क्या इतनी बड़ी टेबल पर अकेले नाश्ता करने का मज़ा आएगा। आओ, आज तुम्हें ज़बरदस्त नाश्ता कराते हैं। क्या याद करोगे, खुश दिली से कहते वो इसका हाथ पकड़कर इसे ऊपर जाने वाली सीढ़ियों की तरफ ले जाने लगे। लेकिन पापा, लेकिन कुछ नहीं, तुम चलो तो सही। अब्दुल, तुम लोग नाश्ता कर लो। छोटे साहब आज मेरे साथ ऊपर ही नाश्ता करेंगे। सामने से नाश्ते की ट्रे लाते मुलाजिम को उन्होंने आवाज़ देकर कहा और ख़ुद सलमान के साथ ऊपर आ गए। सलमान अगरचे बेहद खिफ़त महसूस कर रहा था, लेकिन जिस गर्मजोशी से शाहमीर ने इसे वेलकम किया, जल्दी वो एहसास ज़ाइल होता महसूस हुआ। दुआए खैर भी इसरार से एक के बाद एक चीज़ इसकी तरफ बढ़ाती रही। सलमान भाई, ये पूरियाँ टेस्ट करें, ये कीमा शाहमीर को बहुत पसंद है, आपको भी बहुत पसंद आएगा। और पराठा भी दो ना सलमान को दुआ, अंकल तो मद्दाह हैं तुम्हारे हाथ के बने पराठों के। शाहमीर जो मुस्कुराते हुए सब देख रहा था बोल उठा। ऐसे मनाजिर बारहा मैंने अपने तसव्वुर में देखे हैं सलमान। एक मुकम्मल फैमिली का मुकम्मल मंजर। बहुत पहले मैं, पापा और मामा होते थे, फिर पापा की डेथ के बाद मैं और मामा। रिश्ता और मोहब्बतों की कमी इंसान में बड़े खला पैदा कर देती। मैं मामा से बहुत बहस करता था कि मेरे नाना नानी, दादा दादी, कज़न्स कहाँ हैं। वो रो पड़ती थी और उनका रोना मुझसे बर्दाश्त नहीं होता था। सो अपनी इन ख्वाहिशात को दिल में दबा लिया करता था। एक जॉइंट फैमिली का वो हरा भरा तसव्वुर जो पापा ने बहुत बचपन में मेरे अंदर बो दिया था, अब फल फूल कर जवान था और मैं इसकी ताबीर चाहता था। अमेरिका जैसे मशीनी मुल्क में रहकर भी आज मैं बहुत खुश हूँ। मेरा वो ख्वाब पूरा हो गया। साथ में दूर कहीं उदासी भी है कि मेरे पापा और मामा इस एहसास की महरूमी लिए चले गए। आज अगर वो होते तो बहुत खुश होते। खुशी से बोलते बोलते एकदम बेहद उदास हो गया। हसन साहब का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया था। सिर्फ इसकी दौलत और जायदाद ही हवाले कर देने से बरियो ज़िम्मा नहीं हो जाते थे। अभी तो बहुत से कर्ज वाजिबुल अदा थे। इनका भाई रिश्तों को तरसता मर गया था। वो तलाफ़ी भी करते भी तो क्या करते। हाँ, उन्होंने अगले दिन से हुक्म दे दिया कि सुबह का नाश्ता वो सब शाहमीर के यहाँ करेंगे और रात का खाना सभी नीचे खाएंगे, शाहमीर की फैमिली समेत। मिसेज़ हसन ने अलबत्ता ये हुक्म सुनकर काफ़ी नाक भूँ चढ़ाई थी। मैंने अलग पोर्शन में शाहमीर को सेट किया ही इसलिए था कि मेरे घर के अंदर किसी दूसरे फ़र्द की दखल अंदाजी ना हो। ये मुझे पसंद नहीं है। और आपका भी जवाब नहीं, ये नया हुक्म सादिर कर दिया। मैं कभी होती हूँ, कभी नहीं होती। सलमान और यशवीन की भी नई नई शादी है। अब जाहिर है घर थोड़ी बैठे हैं हर वक्त। आपकी अपनी मसरूफियात हैं। घर के अच्छे खासे सेटअप को डिस्टर्ब करने की क्या तुक बनती है। वो झल्ला कर बोली थी। घर का अपसेट निज़ाम ही तो सही करने की कोशिश कर रहा हूँ। वैसे भी उम्र के इस हिस्से में इंसान अपनी औलाद के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारना पसंद करता है। सब एक साथ खाना खाएं। इसमें भी यही मसलहत पोशीदा है कि घर के अफराद कम अज़ कम दिन में एक दफ़ा ही सही एक दूसरे से मिल तो लेंगे ना।
सलमान और शाहमीर दफ्तर में अगरचे कई बार मिलते हैं, बातचीत होती है, खाना भी इकट्ठे खाते हैं, लेकिन सलमान की दुल्हन से एक आध बार सरसरी से मुलाकात हो पाती है। वो इनकी माथे की तेवरियों को देखते हुए गोया हुआ है। आपको याद है आखिरी बार आपने मेरे साथ खाना कब खाया था? 15 दिन से तो ज़ायद ही हो गए होंगे। रात गए जब आप अपनी किसी पार्टी या क्लब से तशरीफ़ लाती हैं, मैं थक के सो चुका होता हूँ। सुबह जागने पर आपको हमेशा गहरी नींद में पाया है। क्या आप समझती हैं आप अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रही हैं एहसन तरीके से? अपनी आने वाली नस्ल को हम चलने के लिए कौन सी राह हमवार करके दे रहे हैं? सारी उम्र यही रूटीन रही है इस घर की, अब आके पता नहीं कौन पट्टियाँ पढ़ा रहा है आपको। जानती हूँ मैं सब। ये जो नाश्ते के बहाने ऊपर के चक्कर लगने लगे हैं आपके, तो ये इन्हीं का नतीजा लग रहा है मुझे। वो सख्त बदगुमान थी। हसन साहब तासुफ से उन्हें देख कर रह गए। वो हमेशा से अपनी गलतियों का बोझ दूसरों पर डालने की आदी थी। मैं बहस को बढ़ाना नहीं चाहता। बहरहाल कल से सब रात का खाना इकट्ठे खाएंगे, शाहमीर की फैमिली समेत। उनकी इसी दो टोक अंदाज से मिसेज़ हसन की जान जाती थी। वो हमेशा उनकी मानते आए थे, पर किसी एक बात पर अड़ जाते, फिर उनको उनके फ़ैसले से हटाना मुश्किल हो जाता था। फिर यही हुआ तो अनो करहन इन्हें ना सिर्फ खुद मौजूद होना पड़ा था, बल्कि बहुत कुछ ऐसा बर्दाश्त भी करना पड़ा था जिसका वो ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं कर सकती थी। बहरहाल हसन साहब की सख्ती से की हुई ताकीद जहन में थी। कुछ उन्होंने इशारा भी किया था जब शाहमीर और दुआए खैर नीचे आए थे, जो वो दिल की कदूरत भुलाकर शाहमीर का हाल पूछ बैठी। क्या हाल है शाहमीर, कैसे हैं बेटा आप? शाहमीर का हाल पूछते साथ उन्होंने दुआए खैर को भी भुगता दिया था, जबकि सारे माहौल में अगर मिसफिट थी तो यशवीन, जिसकी नज़रें कुछ देर को तो दुआए खैर के चमकते चेहरे से हट ही नहीं पाई थी। शाहमीर की आसूदा मुस्कुराहट यकीनन इसकी हमराही का नतीजा थी। वो फुप्पो को बता रहा था कि इसने मुलाजमीन इसलिए वापस भेज दिए थे कि दुआए खैर को अपने घर का हर काम खुद करना पसंद था। ऐसे में अंकल हसन और सलमान की आंखों में इसके लिए उभरती सत्ताइश देखना इसको इस वक्त दुनिया का मुश्किल तरीन काम लगा था। जबकि फुप्पो ने महज हुंकारा भरते हुए खाना शुरू करने का इशारा दिया था। ये लड़की जिससे इसकी नफ़रत इंतहा दर्जे की थी, इसके पापा की तवज्जो इसकी तरफ मबजूल ना हो, इसके पापा दुआए खैर के पापा ना बन जाए। इसी सोच ने इससे बहुत दफ़ा ऐसे काम करवाए थे जो आम ज़िंदगी में वो सोच भी नहीं सकती, और अब वो लड़की इसका सकून तहोबाला करने के लिए इसकी ज़िंदगी में एक बार फिर मौजूद थी। यकीनन वो कोई साहिरा थी, जब ही तो पापा वक्ती तौर पर इससे बरगश्ता ज़रूर हो जाते, लेकिन अम्मी और वो ख़ुद कोई ऐसी गीदड़ सिंगी सुखाती थी कि वो फिर से पहले जैसे हो जाते और इसकी मेहनत अकारत जाती थी। और अब यहाँ फूफो ने कल ही इसको बताया था कि अंकल हसन गुज़श्ता 1.5 माह से और सलमान 2 दिन से नाश्ता वहीं करता है, और अंकल इसकी तारीफ़ें करते नहीं थकते, और रात के खाने का इकट्ठा खाने का ऑर्डर इसी सिलसिले की कड़ी है। वो खाती कम रही और सोचती ज़्यादा रही थी। सच कहा है किसी ने कि हसद एक ऐसी बीमारी है जो सबसे पहले हसद करने वाले को ही खाती है। इसके अंदर का हसद ही था जिसकी जलन ने इसे कभी खुश होने नहीं दिया था, न अपने बाप के घर न अब ससुराल में। और साफ नीयत यकीनन चेहरों पर रोशनी बनकर चमकती है। जब भी दुआए खैर एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट लबों पर सजाए खाना खाने में मसरूफ़ थी। इसका शौहर इसे बार बार निसार होने वाली नज़रों से देखता, कभी वो शर्मा जाती, कभी मुस्कुरा देती। यशवीन के अंदर दूर तक कहीं एक सन्नाटा फैला था। एक ऐसा अनदेखा ताल्लुक़ इसके और सलमान के दरमियान में क्यों नहीं था? इसने इन दोनों के अंदाज़ बगौर मुलाहिज़ा करने के बाद अपने शरीक के सफ़र की तरफ देखा, जो इससे बेखबर खाने से इंसाफ करने में मसरूफ़ था। फिर इसने कुछ सोचकर ख़ुद को आसूदा महसूस किया। इसे एक बार फिर वही खेल खेलना था। शायद कि इस बार जीत इसका मुकद्दर बनती। फुप्पो और अंकल हसन दुआए खैर की वजह से बहस में मसरूफ़ थे। वो कसदन वहीं पर बैठी रही थी और ख़ुद को अपने सेल फ़ोन में मसरूफ़ रखते कान पूरी तरह उनकी तरफ मुतवज्जा रखे थे। क्या आपको नहीं लग रहा हसन कि आप शाहमीर की मोहब्बत में हद से गुज़र रहे हैं? हर औरत ही माँ बनने के दौरान इस फेज़ से गुज़रती है। डॉक्टर्स तो कहती रहती हैं ऐसे।
اگر سیڑھیاں نہیں بھی چڑھنی دعائے خیر نے اور شاہ میر الگ گھر لینا چاہ رہا ہے تو آپ اسے کیوں زبردستی اپنے ساتھ باندھ کے رکھنا چاہتے ہیں؟ پہلے اوپر کا پورشن دے دیا ان کو، چلو میں مان گئی، اب پھر نیچے شفٹ کرنا ہے کہ مہارانی کو تکلیف نہ ہو۔ میرے بیٹے کے لیے تو ایسی محبت کبھی نہیں جتائی آپ نے۔ غصے میں ہاتھ نہ چاہتی وہ کوئی جاہل عورت لگ رہی تھی اس سمے۔ خدا کے لیے سلمان کی ماں، مجھے اپنی غلطیوں کا کفارہ ادا کرنے کی تھوڑی سی کوشش کر لینے دو، میرے لیے مشکلات پیدا مت کرو۔ میں پہلے ہی پچھتاووں کا بوجھ کندھوں پر اٹھائے پھر رہا ہوں۔ وہ بہت خوددار بچہ ہے، اس گھر پر اس کا اتنا ہی حق ہے جتنا تمہارا یا تمہاری اولاد کا۔ دعائے خیر کو ڈاکٹر نے مکمل ریسٹ بتاتے ہوئے کسی بھی بے احتیاطی سے منع کیا ہے۔ شاہ میر تو گھر کے لیے بھی بات فائنل کر چکا تھا، اب میرے کہنے پر وہ چپ ہو گیا ہے، اس لیے اس معاملے میں کچھ نہیں سننا چاہتا۔ شام سے پہلے سائڈ والے 2 کمرے ان کے لیے سیٹ کرا دیجیے۔ دعائے خیر ایک بار پھر اس سے سبقت لے گئی تھی۔ اگرچہ اس کا ارادہ 2-3 سال تک فیملی بڑھانے کا نہیں تھا کہ وہ اس جھنجٹ میں اتنی جلدی نہیں پڑنا چاہتی تھی، لیکن دعائے خیر کی ماں بننے کی خبر کا سن کر اس کا دل چاہا کہ پلک جھپکنے سے پہلے یہ شرف اسے مل جائے۔ یشوین ملازمہ سے کہہ کر دائیں سائڈ والے 2 کمرے خالی کروا دو، ورنہ شام کو آ کر ناراضی کا دورہ پڑے گا تمہارے انکل کو، جھنجلاتے ہوئے بولی۔ اور ہاں، تم کیوں چپ ہو ابھی تک؟ اس کا بغور دیکھتے وہ بولیں تو یشوین کچھ نہ سمجھتے ہوئے ٹھٹک گئی، نہ سمجھی سے ان کو دیکھنے لگی۔ مطلب تم بھی کوئی خوشخبری سناؤ، اب سلمان کے بچے دیکھنے کی بہت خواہش ہے مجھے۔ اس کی نظروں کا مفہوم سمجھ کر وہ نرمی سے بولیں تو ایک طویل سانس اس کے حلق سے بے اختیار برآمد ہوئی۔ اگلے روز سے جیسے ہی دعائے خیر کی ناز برداریوں کا سلسلہ شروع ہوا، اس نے ایک بار پھر وہی داؤ کھیلا تھا۔ لینڈ لائن نمبر بجتا تو بجتا ہی چلا جاتا، پھر گھر کے افراد کا نوٹس لیتی، دوسری طرف خاموشی چھا جاتی، اور آخر ایک دن پھپھو کو اس نے دعائے خیر سمجھ کر وہی کہانی دہرا ڈالی۔ وہ کیوں اسے چھوڑ گئی ہے؟ وہ آ جائے واپس اس کے پاس، ورنہ وہ جان دے دے گا۔ دعائے خیر سے لاکھ انات سے ہی، مگر پھپھو اتنا تو جانتی ہی تھی کہ وہ ہلکے کردار کی نہیں ہے۔ ایک پل کو دل دعائے خیر کے حق میں بولا تھا، مگر اگلے ہی پل جیسے ہی خیال آیا کہ وہ سائرہ کی بیٹی ہے، انہوں نے ساری ہمدردی کو بھاپ بنا کے اڑا دیا۔ انہوں نے من و ان وہی جملے ٹیبل کے گرد کرسی گھسیٹ کر بیٹھتے، بغور سب کے چہرے دیکھتے، بظاہر غصے سے سنائے۔ طبیعت کی خرابی کے باعث نڈھال بیٹھی دعائے خیر کا چہرہ زرد پڑ گیا تھا، جبکہ یشوین کے سوا وہاں ہر کوئی سن رہ گیا تھا۔ صبح شام سب نے ہی سنی تھی فون کی گھنٹیاں، کوئی بھی فون اٹھاتا جواب میں وہی خاموشی۔ اب آج جو بھی تھا، اس نے شاید مجھے بھی دعائے خیر ہی سمجھا۔ جو بس خاموش۔ ان کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی انکل خطرناک سنجیدگی کے ساتھ بولے تھے، دعائے خیر کیسی بچی ہے ہم سب جانتے ہیں، لیکن اس طرح کی ہلکی بات کون کر سکتا ہے، اور اس کا مقصد کیا ہے، یہ پتہ لگانا ہے۔ انکل یقیناً پاپا کی طرح دھوکے میں آ جانے والے نہیں تھے، وہ بات کی تہ میں اترنے والے تھے۔ تبھی یشوین کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے ہی اٹک گیا۔ اور آپ بیٹا کیوں رک گئیں؟ کھانا کھائیں، میں سب دیکھ لوں گا۔ انکل کے تسلی دیتے ہی دعائے خیر نے فوراً شاہ میر کی طرف دیکھا تھا۔ فون جیسی سہولت ایجاد کرنے والوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ اسے کبھی ایسے مقاصد اور سستی تفریح کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ شاہ میر کے ہلکے پھلکے انداز پر دعائے خیر کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ میں نے کبھی کسی کا برا نہیں چاہا، پھر بھی لوگ پتہ نہیں کیوں کسی کو خوش دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتے اور اوچھی حرکتوں پر اتر آتے ہیں، یہ جانے بغیر کہ اللہ بے نیاز ہے، وہ کسی کے دل کے حال اور اعمال سے بے خبر نہیں ہے۔ وہ روتے ہوئے بولی۔ یشوین کا دل دھک سے رہ گیا۔ دعائے خیر یقیناً جان گئی تھی کہ اسی کا کیا دھرا ہے۔ یشوین کا دل دھک سے رہ گیا، وہ اس کی زمائنی بات بھی سمجھ گئی تھی۔ ایسی فون کالز کا سلسلہ ایک دفعہ پہلے بھی شروع ہوا تھا، پھر پاپا نے شخص کو ڈانٹ دیا تھا تو پھر دوبارہ کوئی کال نہیں آئی تھی۔ پاپا نے تو یہاں تک بھی کہا تھا کہ وہ اگر دعائے خیر کے ساتھ مخلص ہے تو آئے، وہ اس سے ملنا چاہتے ہیں۔ پھر ہماری شادیاں ہو گئیں، ہو سکتا ہے اسی بات کو ایشو بنا کر دوبارہ ایسا کر رہا ہو۔ اس نے آخری داؤ بھی کھیل ہی دیا تھا۔ اب کہ تو شاہ میر بھی چونک گیا۔ لینڈ لائن نمبر پر کالز کے سلسلے سے آج واقف ہوا تھا، جبکہ دعائے خیر نے 1-2 دفعہ اس کے موبائل پر آنے والے میسیجز دکھائے تھے جو ایسے ہی فضول پیغامات پر مشتمل تھے۔ وہ ہرگز بھی اس کی طرف سے بدظن نہیں ہوا تھا۔ اس کی پریشانی کا سبب اگر تھا بھی تو وہ یہ تھا
کہ دعائے خیر اب بجھی بجھی سے پریشان رہنے لگی تھی، اس کی تسلی اور دلاسوں کے باوجود۔ چھوڑو تم پریشان نہ ہوتے ہیں کچھ لوگ ایسے چپکو قسم کے، کوئی رسپانس نہیں ملے گا تو خود ہی پیچھے ہٹ جائے گا۔ اس کی تسلی دینے پر دعائے خیر بری طرح رو پڑی۔ آپ یقین کریں شاہ میر، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں جیسے میسیجز ظاہر کر رہے ہیں۔ میں نے تو کبھی گھر سے یونیورسٹی کالج جانے کے علاوہ قدم باہر نہیں نکالا۔ وہ اس کے رونے پر پریشان ہو گیا۔ تم بالکل پاگل ہو دعائے خیر، ایک شوہر سے زیادہ اپنی بیوی کی پارسائی کا کون گواہ ہو سکتا ہے؟ پھر کردار تو ایسے صفت ہے جس کی روشنی چہرے پر نور بن کر چمکتی ہے۔ میں ایک زمانہ باہر رہ کر گزار کر آیا ہوں، مجھ سے بھلا زیادہ کون ایک باوفا اور شریف عورت کی تعریف بیان کر سکتا ہے؟ تو میں آج یا آئندہ کبھی اس طرح مجھے صفائی دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ شاہ میر کے ان الفاظ سے وہ اندر تک شانت ہو گئی تھی، لیکن یشفین کے حسد کی حد دیکھ کر وہ دنگ رہ گئی تھی۔ اگرچہ انکل نے آ کر اس کے سر پہ ہاتھ پھیر کر کہا تھا کہ وہ ان کی بہو نہیں بیٹی ہے، انہیں اس پر پورا اعتماد ہے اور وہ جلد ہی ان رانگ کالز کا بھی حل نکال لیں گے۔ یشفین نے اسی دن اسی وقت ٹیکسٹ کر کے فی الحال مزید کالز کرنے سے منع کر دیا تھا۔ مجموعی طور پر وہ دن سب کے لیے ناگوار اور بوجھل سا گزرا تھا۔ سلمان لیپ ٹاپ پر کوئی کام کرنے میں مگن تھا، تب ہی اس کی طرف پوری طرح متوجہ نہیں ہو سکا، جس نے اس کو مزید بھڑکا دیا۔ میں کہتی ہوں بند کرو اس کو اور میری بات سنو۔ سلمان نے کسی قدر حیرت سے مڑ کر اس کو دیکھا، ناخن چباتے کچھ اضطراری کیفیت کا شکار تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے لیپ ٹاپ کو ایک طرف کیا اور اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ میں نے ایک بہت اچھی گائناکالوجسٹ سے ٹائم لیا ہے، کل تم میرے ساتھ چل رہے ہو۔ اس کے اس طرح کہنے پر وہ حیران ہی رہ گیا۔ لیکن کیوں؟ لاسٹ منتھ تک تمہارے ویوز 5 سال تک آزاد پھرنے کے تھے، بغیر کسی پابندی کے۔ ہاں تو خیال بدلتے کون سی دیر لگتی ہے؟ اس کے ہلکے پھلکے سے اعتراض پر وہ تیزی سے بولی، ٹھیک ہے، بہت کچھ کہنا چاہتا تھا کہ ابھی تو ان کی شادی کو بمشکل 2 ماہ ہوئے ہیں، ابھی تو اس سے ضرورت نہیں ہے ڈاکٹر کے پاس جانے کی، لیکن وہ اسے ذہنی طور پر بے حد ڈسٹرب لگی، چپ ہو کر اس کی بات مان گیا تھا۔ اگلے دن ان دونوں کے کئی ٹیسٹ ہوئے تھے، رپورٹس کچھ دن بعد ملنی تھیں۔ بہرحال یشفین کا موڈ کل کی نسبت بہتر ہی تھا کہ دعائے خیر کل شام سے اپنی امی کی طرف تھی۔ ویسے بھی یشفین کا موڈ تب ہی خراب ہوتا تھا جب دعائے خیر پر نظر پڑتی یا شاہ میر کو اس کا حد درجہ خیال رکھتے دیکھتی۔ ایسے میں پھپھو نہ جانے کیسے سیڑھی پر سے پھسلیں کہ ان کے پاؤں میں فریکچر ہو گیا۔ 2 دن اسپتال میں رہنے کے بعد وہ گھر آ گئی تھیں۔ دعائے خیر بھی ایک دن امی کے پاس گزار کر پہلے مسز حسان کو دیکھنے اسپتال گئی تھی، پھر شام کو ان کے ڈسچارج ہونے پر سب اکٹھے گھر واپس آئے تھے۔ معمولی سا فریکچر تھا، مگر ڈاکٹر نے ہدایات کے پلندے کے ساتھ ان کو رخصت کیا تھا۔ کم از کم 15 دن کا ریسٹ تھا، پھر پاؤں کی کچھ ایکسرسائز تھیں۔ حسان صاحب نے سلمان سے کہا تھا کہ وہ کسی نرس کا 15 دن کے لیے انتظام کرتے۔ تب دعائے خیر بول اٹھی، نہیں انکل، نرس کی ضرورت نہیں ہے۔ مریض کا خیال جتنا اس کے گھر والے رکھ سکتے ہیں پروفیشنل لوگ نہیں رکھ سکتے۔ اس کے اس طرح بول اٹھنے پر یشفین نے ناگواری سے اس کو دیکھا تھا۔ پر بیٹا، آپ کی اپنی طبیعت؟ حسان صاحب کچھ کہتے کہتے رک گئے تھے۔ کچھ نہیں ہوا انکل، میری طبیعت کو ان کی میڈیسن، پاؤں کی ایکسرسائز میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، باقی واش روم وغیرہ تک لے جانا ہوگا تو میں ملازمہ کی ہیلپ سے کروا لوں گی، بس آپ فکر مت کریں۔ اس گھر نے اسے محبت اور اعتبار بخشا تھا جس سے وہ خود اعتمادی کی دولت سے مالا مال ہوئی تھی۔ امی کے گھر اسے اپنی بات کہنے کے لیے ماں کے چہرے کی بے بسی روک دیتی تھی، یہاں شاہ میر تو تھا ہی اس کا اپنا۔ انکل حسان بھی اسے بہو نہیں بیٹی کہتے ہی نہیں مانتے بھی تھے۔ سلمان کی نظروں میں ہمیشہ اسے ایک نرم سا تاثر نظر آیا تھا۔ پھپھو نہ 3 میں نہ 13 میں تھی، پھر ایک یشفین کے حسد کو لے کر وہ کیوں اپنی زندگی خراب کرتی؟ سو اس کے قطعی انداز کو دیکھ کر انکل خوش ہو گئے تھے۔ شاہ میر نے تائیدی انداز میں سر ہلایا تھا۔ سلمان کے چہرے پر تعریفی تاثرات تھے، اس نے کہا ہی نہیں تھا، عمل بھی شروع کر دیا تھا۔ پھپھو نے 1-2 دن تو اسے بے نیازی برتی، پر اس کا سادہ مخلص انداز دیکھ کر اپنا روکھا رویہ بہت دیر اپنائی نہ رکھ سکیں۔ ملازمہ نے بتایا تھا کہ وہ صبح اٹھ کر بیڈ ٹی لے کر پھر سو جاتی، 11 بجے وہ ان کا ناشتہ لے کر جاتی، ملازمہ کی مدد سے ان کو واش روم لے کر جاتی، پھر ناشتے کے دوران ہلکی پھلکی باتیں کرتی رہتی۔ 1 گھنٹہ بعد ان کی پاؤں کی مالش کرنے کے بعد وہ ان کو تکیوں کے سہارے بٹھا کر خود باہر چلی جاتی، پھر 2 بجے کھانے کے ہمراہ اس کی واپسی ہوتی تھی۔ باتوں باتوں میں اس نے بتایا تھا،
کہ جب سے وہ یہاں آئی ہے شاہمیر انکل اور سلمان کو دوپہر کا لنچ ڈرائیور کے ہاتھوں بھجوا دیتی ہے۔ حسان ایسے ہی تو اس لڑکی کی تعریف نہیں کرتے۔ اس کی سادہ مسکراہٹ کو دیکھتے جو پہلی سوچ پھپھو کے ذہن میں آئی تھی وہ یہی تھی۔ چوتھے دن وہ شام کو ملازمہ کے ہمراہ ان کو لان میں لے گئی تھی۔ پھپھو جیسی سوشل خاتون کے لیے ایسی بے بسی کی حالت میں فارغ بیٹھنا بہت مشکل ہوتا اگر جو دعائے خیر نہ ہوتی۔ انہوں نے صاف دلی سے دل میں اعتراف کیا تھا۔ سائرہ بھی ایک دن اپنے خاوند کے ساتھ ان کی خیریت دریافت کرنے آئی تھیں۔ دعائے خیر کی اچھائیاں تھیں جو وہ اس بار ویسی سرد مہری کا مظاہرہ نہ کر سکیں جیسا کہ ہمیشہ کرتی تھیں۔ یشفین کہاں ہے بھائی، نظر نہیں آ رہی؟ شاہ نواز کے پوچھنے پر پھپھو کے لبوں پر ہلکا سا شکوہ آ ہی گیا۔ گئی ہوگی اپنی کسی دوست کی طرف، کل کھڑے کھڑے ہی آئی تھی طبیعت پوچھنے کو، پھر بتایا کہ شاپنگ کے لیے دوستوں کے ساتھ پروگرام ہے۔ حقیقت بھی یہی تھی، یشفین دعائے خیر کو اس گھر پر چھایا دے کر برداشت نہیں کر پا رہی تھی، اس لیے اس کا زیادہ وقت گھر سے باہر ہی گزرتا تھا۔ وہ چاہتی تو دعائے خیر کی آدھی ذمہ داریاں بانٹ کر اپنی خوشیوں اور سکون کا سامان کر سکتی تھی۔ آخر وہ بھی تو اس گھر کی بہو تھی، لیکن اپنے اس جذبے کا کیا کرتی جو دعائے خیر کو دیکھ کر اسے اندر باہر آگ بنا دیتا اور وہ کچھ نہ کچھ غلط کرنے کا سوچنے لگتی تھی۔ دعائے خیر، پھپھو اور حسان انکل اس وقت لاؤنج میں موجود تھے۔ شاہمیر اپنے کمرے میں تھا۔ آج پھپھو خود ہی دھیرے دھیرے چل کر باہر آئی تھی۔ اس پر دعائے خیر نے جس طرح خوشی کا اظہار کیا تھا، پھپھو تو ساکت ہی رہ گئی تھی۔ جو کچھ انہوں نے اس کی ماں کے ساتھ کیا تھا، کوئی اور لڑکی ہوتی بہترین وقت تھا ان کی زیادتیوں کا بدلہ چکانے کا، لیکن وہ اس کی ماں کی تربیت کو شاباش دے کر رہ گئی تھی۔ ان کی اپنی بھتیجی نے ان 10 دنوں میں بمشکل 2 دفعہ ان کی طبیعت پوچھنے کے لیے ان کے کمرے میں قدم دھرا تھا۔ اس کا الزام بھی وہ سائرہ کو نہیں دے سکتی تھی کہ یشفین کی تربیت کا صحرا خود انہی کے سر تھا۔ انہوں نے جو بیج بویا تھا آج اس کا پھل پک کر تیار تھا ان کے لیے۔ شاہمیر بھی اب ان میں آ کر شامل ہو چکا تھا۔ آج گھر کے افراد کے درمیان اپنی بیوی کو خوش دیکھ کر انکل حسان نے آسودگی کو اپنے اندر پھیلتے محسوس کیا۔ دعائے خیر کے بنائے کباب چائے کے ساتھ کھاتے ہوئے وہ شاہمیر کو اس کے باپ اور اپنی بچپن کی شرارتوں کا بتا رہے تھے۔ جب سلمان اور یشفین اندر داخل ہوئے تھے، دونوں کے چہروں کے تاثرات ایسے سنجیدہ ہولا دینے والے تھے کہ وہ سب چونک گئے۔ یشفین جو پھپھو کے گلے لگنے اور ان سے اپنا دکھ بانٹنے کا ارادہ رکھتی تھی، دعائے خیر پر نظر پڑتے ہی احساس زیاں اس قدر شدید ہوا کہ وہ پھپھو کے بے اختیار پوچھنے پر کہ کیا ہوا، منہ پہ ہاتھ رکھ کر زور زور سے روتی اندر بھاگ گئی تھی، جبکہ سلمان کسی ہارے ہوئے جواری کے مانند وہیں بیٹھ گیا تھا۔ کیا ہوا سلمان؟ بھابھی ایسے کیوں رو رہی ہیں؟ خیریت تو ہے نا؟ شاہمیر نے ہی پاس بیٹھے سلمان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پریشانی سے پوچھا۔ انکل اور پھپھو بھی پریشان نظر آنے لگے تھے۔ پھر سلمان نے ایک نظر سب پر ڈالنے کے بعد جھکے سر یاسیت بھرے لہجے میں جو کچھ بتایا تھا، اس کو سن کر وہ سب بھی ایک صدمے کے زیر اثر آ گئے تھے۔ اپنے کمرے میں بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی وہ سامنے والی دیوار کو تکتی جیسے کسی خلا میں معلق تھی۔ اس کی زندگی کے بدترین الفاظ تھے جو اس کے ارد گرد آ کر اسے چڑھا رہے تھے۔ مسز سلمان، آپ کے ساتھ کبھی کوئی ایسا حادثہ یا چوٹ لگی ہو جس سے آپ کے لوئر ایبڈومن کو نقصان پہنچا ہو؟ ڈاکٹر کے بے حد سنجیدگی سے پوچھنے پر اس نے ناسمجھی سے پاس بیٹھے سلمان کو دیکھا۔ پھر اس کے شعور میں واضح تو نہیں لیکن دھندلی سی پرچھائی ضرور ہے کہ ایک دفعہ اسکول جاتے ہوئے روڈ کراس کرتے وقت ایک موٹر سائیکل اس وقت اس کے اوپر گزرتی چلی گئی تھی جب وہ اچانک ٹھوکر کھا کر گر پڑی تھی۔ پاپا بتاتے ہیں کہ میری جسم کا نچلا حصہ بیڈ انجری کا شکار ہوا تھا، جس کی وجہ سے میں بہت دن ہاسپٹلائز رہی تھی۔ لیکن کیوں؟ ڈاکٹر آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ کچھ انہونی ہونے کا احساس کی اندیشے اس کے سوال کے اندر سمیٹ لایا۔ یہ سن کر ڈاکٹر نے بے اختیار طویل سانس لی تھی۔ وہ اس لیے مسز سلمان کی اس ایکسیڈنٹ میں آپ کی جان تو بچ گئی تھی، پر اور بہت کچھ چھن گیا تھا۔ یشفین کا چہرہ تیزی سے زرد پڑ گیا، جبکہ سلمان بھی پریشانی سے ڈاکٹر کے مزید بولنے کا انتظار کرنے لگا۔ آپ ماں بننے کی صلاحیت سے محروم ہو گئی ہیں۔ ڈاکٹر نے اس کے بعد اور بھی بہت کچھ کہا تھا، دنیا میں معجزات ہونے کے دلائل، تسلی کے، پر اس کی سماعت پر ایک ہی جملہ ہتھوڑے برسا رہا تھا۔ آپ ماں بننے کی صلاحیت سے محروم ہیں مسز سلمان، آپ کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ پھر سلمان نے اور انکل حسان نے اس کی رپورٹس ملک بھر کے گائنیکالوجسٹ کے پاس بھجوائی تھیں، لیکن کم و بیش تمام ڈاکٹرز کی ایک ہی رائے تھی۔ پورے گھر پر ایک سوگ کی فضا طاری تھی۔
यशफीन वो ना तो जिंदों में थी और ना मुर्दों में। वक्त गुजरने के साथ साथ इसका एहसास महरूमी शदीद होकर डिप्रेशन की सूरत अख्तियार कर रहा था। फुप्पो भी एक मुस्तकिल चुप के ज़ेर असर थी। अब वो भी ज़्यादातर घर ही रहती। इस दिन तो हद ही हो गई जब रात के खाने के वक्त यशफीन कमरे से बाहर नहीं निकली। फुप्पो ने इसकी गैर मौजूदगी का नोटिस लिया था। इसका ख्याल रखा करो सलमान, दुख के इस फेज से निकलने में तुम इसकी मदद कर सकते हो। जी मामा, वो ताबेदारी से बोला। मैंने बेबी अडॉप्ट करने का ऑप्शन भी इसके सामने रखा है। फ़िलहाल तो वो शौक के ज़ेर असर है, संभल जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। इसे बुलाओ बेटा, सबके दरमियान उठे बैठेगी तो हो सकता है तबीयत समझे इसकी। अंकल हसन ने अफसोदगी से कहा तो दुआए खैर अपनी कुर्सी से उठ गई। मैं बुला के लाती हूँ अंकल इसे। आहिस्ता से चलती वो यशफीन के कमरे की जानिब बढ़ गई। कुछ ही पल में उन्होंने धुआं धुआं चेहरा लिए दुआए खैर को वापस आते देखा और यशफीन की तेज़ आवाज़ को सुना। मेरे सामने मत आया करो, कितनी दफ़ा कहा है। क्या साबित करना चाहती हो तुम कि तुम बहुत नेक और पारसा हो? अल्लाह ने तुम्हें मुकम्मल कर दिया, मैं बुरी हूँ। इसकी नज़र में तो मुझे सबसे बड़ी नेमत से महरूम कर दिया। चीखते चीखते इसका गला बैठ गया था। फिर वो सामने भी आ गई थी। सुर्ख आँखों, उजड़े हुलिये के साथ वो यशफीन नहीं लग रही थी, बल्कि ऐसी महरूम औरत थी जिससे दुनिया की सारी नेमतें लेकर इसको तही दामन कर दिया गया हो। सलमान ही उठकर इसके पास गया था। इसका हाथ पकड़ा ही था कि वो बुरी तरह बफर गई। मत करो ये ढोंग मुझसे मोहब्बत जिताने के। जब मैं अल्लाह की नज़र में बुरी हूँ तो तुम सब की नज़र में कैसे अच्छी हो सकती हूँ? नफ़रत है मुझे तुम सब से, खुद से, सबसे और ज़िंदगी से। ज़ोर ज़ोर से चीखते चीखते सलमान के बाजुओं में झूल गई। सायरा और वो आज ही यशफीन से अस्पताल में मिलकर आए थे, जहां वो गुज़श्ता 3 दिन से एडमिट थी। लेकिन बहरहाल पहले से इसकी हालत खासी बेहतर थी। शायद दुख सहारने का सलीका आ गया था इसे। फिर इसने सायरा को देखकर बेतहाशा रोना और माफ़िया मांगना शुरू कर दिया था। सबकी मौजूदगी में अपने गुनाहों का इतराफ़ करते दुआए खैर से और सायरा से माफ़िया मांगती चली गई थी। अम्मी, मैंने आपको हमेशा सताया। सारी ज़िंदगी मेरी यही कोशिश रही कि किसी तरह से पापा की नज़रों से आपको और दुआए खैर को गिरा दूँ, ताकि ना आप मेरी माँ की जगह ले पाए, ना दुआए खैर मेरी जगह ले पाए। फिर आपने देखा अल्लाह ने कैसे मुझे मेरे गरूर की, मेरे बुरे अमालों की सज़ा दी। इसने सबके सामने वो सब कह दिया जो वो ख़ुद से बोलते हुए भी डरती थी। दुआए खैर को अपने पापा, फिर अपने घर वालों की नज़रों से गिराने के लिए कैसे अपने क्लास फेलो से कॉल्स करवाती रही, गलत ख़तूत भिजवाती रही। सायरा अगरचे बहुत कुछ जानती थी, फिर भी बहुत सी बातों से बेखबर थी। सो दुख और तासुफ से अबतर हालत में मुब्तला यशफीन को देखे गई। वहाँ पर मौजूद सब लोग ही शॉक्ड थे, सिवाय दुआए खैर के, जो बहुत पहले ये सब जान गई थी। खुदा गवाह है यशफीन, मैं जो रिश्तों और मोहब्बतों की तरसी हुई थी, मैंने हमेशा तुम्हें अपनी बहन समझा, कभी तुम्हारे लिए बद्दुआ नहीं की। फिर भी तुम्हारी तसल्ली के लिए मैं कहती हूँ कि मैंने तुम्हें माफ़ किया। मेरा अल्लाह भी तुम्हें माफ़ करे। जिस पल दुआए खैर ने इसको गले लगाकर तसल्ली दी थी, वहाँ सब इसकी बड़ाई के मोतरफ़ हो गए थे। मुझे माफ़ कर दो सायरा, जो कुछ मेरी बेटी ने तुम लोगों के साथ किया, मैं भी तो इसमें बराबर का शरीक रहा। तुम्हें भी बीवी का दर्जा दे ही नहीं पाया। सजीला की बातों के ज़ेर असर और बाद में यशफीन की बातों में आकर तुम दोनों से नारवा सलूक रख कर तुम्हें तो दुख दिया ही, अपनी ज़िंदगी के कई सुनहरे साल भी फजूल बातों में बर्बाद करती है। मैं तुम्हें कभी बता ही नहीं सका कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता था। तुमसे शादी मेरी ज़िंदगी की अव्वलीन ख्वाहिश थी, और जब वो ख्वाहिश पूरी हुई भी तो एहसास कमतरी ने इस मोहब्बत को मदहोशी की नींद सुला दिया। सजीला हमेशा कहती रही कि तुम अली अहमद से मोहब्बत करती थी, और मैं इस मरे हुए शख्स की रकाबत में मुब्तला होकर तुम्हें वो मोहब्बत ना दे पाया जो तुम्हारा हक़ था। आज इसका सिला मुझे अल्लाह ने मेरी बेटी की महरूमी की शक्ल में दिया है। सायरा को लगा बरसों तपती रेत पर चलते चलते अचानक फूलों के राहगुज़र पर कदम रख दिया हो। शौहर का इतराफ़ मोहब्बत ज़िंदगी की किसी भी मोड़ पर हो, औरत को यूं ही शाद कर देता है। वो बहती आंखों के साथ उनके दुख बटाने लगी कि यही एक वफाशार औरत का वतीरा है। क्या कह रही हो तुम? हैरत से कुछ देर बोल ही नहीं पाया था। मैं वही कह रही हूँ जो आपने सुना है शाहमीर। इस बिखरे घर को समेटने के लिए ऐसे ही एक कदम की ज़रूरत है, जिसमें मेरा ज़र्फ़ और आपकी इजाज़त दरकार है। फिर देखें ना, इसी घर में जहाँ अल्लाह ने एक औरत के हिस्से में माँ बनने की महरूमी दी है, वहाँ दूसरी औरत को यह एजाज़ भी तो बख्शा है। ये अगर एक औरत की आजमाइश है तो दूसरी की भी तो है ना। वो मालिक हर 2 सूरतों में अपने बंदे का शुक्र, इसका ज़र्फ़ ही तो देखता है।
وہ سمجھی تھی کہ وہ ہچکچا رہا ہے، پر وہ تو بہت خاص، بہت پیاری سوچ رکھنے والی لڑکی کو نم آنکھوں سے دیکھے جا رہا تھا۔ اتنا ظرف، اتنا صبر، اتنا شکر تم میں کیسے ہے؟ وہ جب بولا تو بس یہی الفاظ اس کے منہ سے ادا ہوئے۔ شدت جذبات نے مزید کچھ کہنے ہی نہ دیا۔ کیونکہ میں دعائے خیر ہوں، وہ مسکرا کر بولی۔ ہاں، تم دعائے خیر ہو، اور تمہیں اپنے کسی عمل کے لیے میری اجازت درکار نہیں ہے دعا، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ تمہارے ہر عمل میں خیر ہے۔ وہ اسے ساتھ لگا کر بولا تھا۔ اس نے اپنی محرومی سے سمجھوتا کر لیا تھا، کیونکہ یہی ایک واحد راستہ تھا جس میں سکون تھا۔ گناہوں کی معافی کے بعد انسان اپنے اوپر سے نادیدہ بوجھ کو ہٹتے محسوس کرتا ہے۔ کچھ ایسی کیفیت یشفین کی تھی۔ اب صرف ایک محرومی کا احساس تھا اس کے اندر، کیونکہ اپنے گناہ کا اعتراف کر کے اس نے کفارے کی طرف پہلا قدم بڑھا دیا تھا۔ پھر ایک دن جب وہ صبح سو کر اٹھی تو اس نے سلمان کو بے حد خوش دیکھا تھا۔ وجہ دریافت کرنے پر وہ کچھ کہے بغیر اسے بازو سے پکڑ کر گاڑی کی طرف لایا، تیزی سے گاڑی کو گیٹ سے نکال کر سڑک پر ڈال دیا۔ وہ راستے میں پوچھتی ہی رہ گئی تھی کہ اتنی سویرے وہ اسے کہاں لے کر جا رہا ہے، لیکن وہ اسے ابھی پتہ چل جائے گا کہہ کر چپ کرا جاتا تھا۔ جلدی وہ ایک اسپتال کی حدود میں تھے۔ یشفین کا دل ایک لمحہ کو ڈوب کر ابھرا۔ چند لمحوں بعد جس منظر کو دیکھا، اس نے اس کی آنکھوں کو پانیوں سے بھر دیا تھا، اور اس سے اگلے لمحے دعائے خیر کے منہ سے نکلی بات نے اسے ساکت کر دیا تھا۔ آؤ نا یشفین، دیکھو تو اللہ نے ہمارے گھر میں 2 نعمتیں بھیجی ہیں، ایک تمہارے لیے، ایک میرے لیے۔ جلدی آؤ، اپنے حصے کی نعمت اٹھاؤ تاکہ میں اپنے حصے کی نعمت کو دیکھوں۔ میں نے تو ابھی نہ خود دیکھا ہے ان کو، نہ کسی کو دیکھنے دیا ہے۔ دعائے خیر کے نڈھال لہجے میں کچھ دینے کی خوشی حاوی تھی۔ ہاں ہاں یشفین، آؤ نا، ہم سب بہت دیر سے تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ پھپھو خوشی سے بے حال ہوتے ہوئے آگے بڑھی اور ساکت کھڑی یشفین کا ہاتھ پکڑ کر اسے کاٹ کی طرف لے گئی، جہاں 2 صحت مند بچے میٹھی اور پرسکون نیند سو رہے تھے۔ یشفین کے دل میں جیسے مامتا کا سمندر ابلنے لگا، مگر نم آنکھوں کے ساتھ دعائے خیر کی طرف مڑی کہ کیا وہ جو سمجھی ہے، آیا وہ حقیقت ہے یا اس کا وہم؟ جلدی سے اٹھا لو یشفین، ایک تو ناقابل واپسی ہے، دوسرا تبدیلی کی بھی سہولت نہیں۔ سلمان کی بات پر سب مسکرا دیے۔ یشفین نے بڑھ کر ایک بچے کو اٹھا کر سینے سے لگایا تو جیسے ابلتے جلتے کلیجے میں قرار کی لہریں موجزن ہو گئی تھیں۔ میں مر بھی جاؤں تب بھی تمہارا قرض کبھی اتار نہیں پاؤں گی بیٹا، پھپھو نے دوسرا بچہ اٹھا کر دعائے خیر کے پاس لٹاتے ہوئے کہا۔ اس بار وہ شدت جذبات سے کچھ بول نہیں پائی تھی۔ اوہو، آج فجر کی نماز پھر قضا ہو گئی۔ آنکھ کھولنے اور گھڑی پر نگاہ پڑتے ہی افسوس ہوا تھا۔ اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر وہ باہر آئی، جہاں زندگی اپنے پورے جوبن پر تھی۔ اپنے دادا کی گود میں چڑھا سامنے ٹیبل پر ناشتے کی چیزوں پر ہاتھ مارتا اس کا بیٹا صفان، ان کے ساتھ والی کرسی پر اپنی دادی کی گود میں باپ کے پاس جانے کی ضد کرتا ہوا شاہمیر، اور دعائے خیر کا بیٹا آلیان، جو کہ سامنے کی کرسی پر بیٹھے باپ کو دیکھ کر بار بار باہیں پھیلا رہا تھا۔ سب کے ناشتے کے لوازمات پورے کرنے میں کچن سے ٹیبل کے چکر لگاتی دعائے خیر۔ وہ بے ساختہ مسکراتی ہوئے آگے بڑھ کر اس خوبصورت ماحول کا حصہ بن گئی۔ اب وہ دن نہیں تھے جب ایسا منظر اس کے اندر آگ لگا دیا کرتا تھا۔ وہ دلوں کا مالک دلوں کو دکھانے کی سزا دیتا ہے تو معافی مانگنے والے کا بھی اس کے ہاں بہت اجر ہے۔ ایک معافی نے اس کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دیا تھا۔ ظرف کو بڑا کر کے رشتوں کو کیسے اپنایا جاتا ہے اس نے دعائے خیر سے سیکھا تھا۔ اس نے سلمان کی بیزاری کا ذکر ایک بار دعائے خیر سے کیا تھا۔ اس نے سمجھایا، ہر مرد کے اندر ایک بچہ چھپا ہوتا ہے یشفین، اسے محبت اور توجہ دو، اندر سے اسی کا متلاشی ہوتا ہے۔ اس کے رنگ میں ڈھل جاؤ، اس کی پسند اپنا لو، پھر دیکھو کہ زندگی کے رنگ کتنے حسین ہیں۔ ایک ماں بھی تو ایسا ہی کرتی ہے اپنی اولاد کے لیے، پھر ایک بیوی بھی شوہر کے لیے کر سکتی ہے۔ اس کی نصیحت کو اس نے گرہ سے باندھا ہی نہیں تھا، عمل بھی کیا تھا، پھر چند دنوں میں اپنی زندگی کو مکمل ہوتے بھی دیکھ لیا تھا۔ یہ ناول تو کمپلیٹ ہوا۔ اللہ حافظ۔